अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन व सामईन, इत कट गोडनेथै कर्मज गुजारिश के इंशाअल्लाह ताला 1 बजे 30 मिनट गस सोन प्रोग्राम स्टार्ट और अत मज इत कोर्मुत अर्ज के सोन मजमून क्या रोज़ अज़के ये शबुक मजमून यह एक्सप्लेनिंग मुस्लिम फेलियर ए स्ट्रक्चरल पर्सपेक्टिव। यथ मजमूनस मज करो यह समझ कोशिश कि युस जन अस मुसलमानन हुंद फेलियर जदीद दौरस मज यह वुचोन एक खास नुक्ते निगाह किन और यह समझोन ये हैसियत कि युस जन इस्लामुक खदखाल युस जन इस्लामुक स्ट्रक्चर इस्लाम जन हैयत और यम जन अमिक कंपोनेंट्स यम जन अमिक अज्जा यमन मज यम सात रद्द बदल करो या यमन सत यम सात कुन किस्म खिलवाड़ करो तो तम सात फेलियर लाजमी बनन सान खतर और अमी हैसियत समझो कि मुसलमानन खतर युस जन फेलियर कंडीशन जदीद दौरस मज वचन अमी नुक्ते निगाह किन वुचो अत चीज़स समझो ये करो समझने कोशिश कि मुसलमान क्या कमज़ोर या इस क्या मजबूत कम्युनिटी के बहसत मजहब और बहसत उम्मा बहसत कम्युनिटी क्या पहलुअन मज और अहम कैंचन मसैलन मज बाकी कम्युनिटी पथ। बहरहाल बह कर पनुन मजमून यम नुक्त सत बयान कि कांत मैकेनिज्म युस जन आसन या कांत मशीनरी यस जन आसन अमि फंक्शन करने खतर ज़रूरी कि अत गसन बराबर पुर्ज मौजूद आसन बराबर अज्जा गसन अमिक मौजूद आसन यम सात अकि मशीनरी हिंद अज्जा बराबर मौजूद आसन तो यह मुमकिन बनन कि यह कर असल पे फंक्शन मगर अज्जा सारी आसन सठा कह बल्कि अज्जाहन दरमियान यस जन रिलेशनशिप युस जन सो नस्बत गस तवाजुन यमन दरमियान युस जन गस सह बे इंतहा ज़रूरी। अज्जा अगर सारी मौजूद तसन मगर यम लागहोक फिरत यम लागहोक गलत जायन और यहज हैयत यस जन या यहज यस जन पोजीशन सह करो तब्दील अम कि वजह से क्या गस कि युस जन मैकेनिज्म सह गस फेल यस जन मशीनरी सह कर काम कह और यह पोज चाहे कुदरती यम जन मैकेनिज्म वचन कायनातस मज या यम जन इंसान मैकेनिज्म पद कर्मित इंसान अमिस मुख्तलिफ एज़ा अमिस और यम सात तम हम आहंग गोडनेथ गसन तम बराबर एज़ा आसन और तम पत गसन यम हम आहंगी सान काम करें तेली इंसान युस जन तेली बनन यह फंक्शनल इंसान मौसर इंसान और इथे कत यम जन चीज़ वह बनावन इंसान यम जन चीज़ बनाई तो तथ मज ज़रूरत पद गसन कि युस मैकेनिज्म दरकार चीज़ दरकार तमिक सारी इंग्रेडिएंट्स गसन मौजूद आसन तमिक सारी अज्जा गसन मौजूद आसन और तिमन दरमियान यस जन रिलेशनशिप रिश्त युस जन सह गस बरकरार आसन सह गस कायम गसन तेल कर सिस्टम काम। अस वनो यह नुक्ते यथ कथ कि इस्लाम युस जन दीन अत पन अज्जा अत पन शोबजात अत पन डिपार्टमेंट्स और यमन सारे डिपार्टमेंटन हुंद आसन लाजिम और अगर कह डिपार्टमेंट नबर करहन तो तीहन गस कमी या अगर कह वाइटल डिपार्टमेंट नबर कोर कह अहम डिपार्टमेंट कह अहम शोब दीन मज नबर कोर तेल पे दीन अमुक नाव रोजन अमुक सो थोड़ा तारुफ रोजन खाक रोजन मगर युस जन अमुक रूह युस जन अमुक असल सह बाकी बरकरार रोजन कह ज़रूरत कि सारी अज्जा गसन मौजूद आसन और दोयम चीज़ ज़रूरत यह कि यमन दरमियान युस जन रिश्त सह गस बरकरार आसन यम गसन मुतजाद काम करें कह बल्कि यम गसन अकिस अख सत हम आहंगी मज अकिस अख सपोर्ट करित गसन यम काम करें। बहरहाल यह बुनियादी चीज़ युस जन फितरतस मज लबन और यह सह बुनियादी चीज़ युस जन
दीन इस्लामस मज ते लबन बल्कि सोन अकीद सोन दावा यह इत कन कुरान ऐसे समझावन सूर रूमस मज अल्लाह ताला फरमान फितरतुल्लाहिल्लती फतरन्नास अलैहा ला तब्दील लिखल्किल्लाह ज़ालिका दीनुल क़य्यिम। यह जन इंसानी फितरत कायनातच फितरत अल्लाह ताला यसन कि अमे फितरत मुताबिक गो सिस्टम पकुन और यह फितरत बरकरार थवन खतर अल्लाह तालाहन दीन इस्लाम इंसानस तान वातनोमुत। बहरहाल गर्ज यह मे वन कि यह जन दीन इस्लाम दोनों चीज़ ज़रूरी सारी अज्जा तन आसिन पन्ने शाय सारी पहलू गसन पन्ने शाय आसिन सारी शोबाजात गसन पन्ने शाय आसिन और तिमन दरमियान गस रिलेशनशिप आसिन। अस कत समझन कि जदीद दौरस मज मुस्लिम कम्युनिटी जनरली वनो कि यह फेलियर अस ये फिक्र तरन कि अगर एजुकेशन हाल वो अगर सेहत के शोबुक हाल वो अगर टेक्नोलॉजी हुंद हाल वो अगर अदारन हुंद हाल वो इथे कत अगर करप्शन लेवल वो अगर वो कि कत मुल्कस मज कूचा आज़ादी अकिस इंसानस कूता अमन अमान अकिस इंसानस खतर तो वचन बेशतर इन चीज़न मज इस्लाम अस वनो कि मुसलमान वारिया पथ और अमे हैसियत वन कि मुस्लिम कम्युनिटी यस जन यह तमें फेलियर इसलिए नुमाइंदगी करन और तुम पाई कि यह जन फेलियर यह कर मे कत इज्तमाही सतहस पे क्या मामला गसन यह जन यह फेलियर इनफरादी सतहस पे यह बार बार नजर गसन। मिसाल के तौर पर वचन कि खतीब मुकर्रिर यह जन दीनुक प्रचार करन वोल और अम सुन यह ऑब्जेक्टिव अम सुन यह मकसद सह अजीम और इस पेश दिवन लकन ब्रोट कन कर सह अजीम ज़ाहिर कत यम सात इस्लाम कत करो जन्नत कत करन बड़न बड़न अकदारन वैल्यूजन हज कत करन तो इसलिए खतीब सुन तकरीर वन वोल सज कत यह जन यह अजीम मगर एट द सेम टाइम क्या वचन कि अक्सर यह नजर गसन कि यह जन अम सुन अप्रोच यह जन अम सुन लहज यह जन अम सुन तरीक़ कार सह बिल्कुल अल्लाह ताला बचैन वक्त विज गलत बहरहाल गर्ज मे वनस कि यह जन फेलियर यह अथन त नजर गसन कि यह जन इस्लामुक आइडियल यह जन इस्लामुक हदफ और यह हदफ लुकन तान वातनावन वोल यह अमुक प्रचार करन वोल बजात खुद अत पे अमल हेकन करित के इथे कत यह वचन कि बह अगर इबादत करन वोल बहुस नमाज अदा करन बहुस रोज़ थावन बहुस बाकी मनासिक दीनिक अदा करन मगर एट द सेम टाइम बह वचन कि इंसान बहसत इबादत गुजार 2 मिनट के लिए बहुस ना दयानतदारी हज जिंदगी हेकन गुजारित के गो यह ब्या एंगल फर्दी सतहस पे वचन कि यम फेलियर टाकार नजर गसन। इथे कत वचन कि यम सात वचन कि मजहबी यम जन अफराद या मजहबी यम जन गिरोह या तिमन हिम्मत कि तिम करन इंसानियत खतर काम इंसानियत के बका खतर काम नत तिमन निश रिसोर्सेज कि तिम करहन इंसानियत के बका खतर काम। हालांकि इस्लाम समझावन कि तुम पज इंसानियत के खतर काम करें यह कि कहन काम करन मगर उमूमी तौर यह नजर गसन कि यह आम मामूल सान मजहबी आसनुक कि असो इंसानियत के खतर काम करन और अगर वन यह मामल कि हेकन इंसानियत खतर काम कर तमुक मतलब गो इट इज़ अ स्टैगरिंग फेलियर यह बोड़ फेलियर इस जन नजर गसन। बहरहाल मे कर कोशिश तुम ब्रोट कन यह कत त्रावनस कि मैकेनिज्म तेल कामयाब सिस्टम तेल कामयाब यम सात सारी पुर्ज अमिक मौजूद आसन और यम सात यम सारी अज्जा अमिक हम आहंगी सान काम करन और मैकेनिज्म तम सात यह कारकर्दगी हेकन हयत के यह मौसर साबित गसन के यम सात अमिक सारी अज्जा मौजूद आसन के और यम सात इन दरमियान यह जन रिलेशनशिप सह सही के सह दुरुस्त के चूँकि अस कर यम चीज़ कत कि बहसत मुसलमान कम्युनिटी साबित गसन कि लक्टिस या बड़िस पैमानस पे फेलियर तमुक मतलब गो यु जन इस्लाम इख्तियार कोर्मुत या तमिक अज्जा बराबर मौजूद कह
और नत मामल यह कि यम जन अज्जाहन दरमियान शोबजातन दरमियान यह जन रिलेशनशिप पज़ आसनी सह रिलेशनशिप मौजूद कह और यह नुक्तः आज अस हाईलाइट यथन करने कोशिश कर। बहरहाल अकिस जदीद मुसलमानस ब्रोह कन क्या तेल चैलेंज अमिस ब्रोह कन यह चैलेंज कि अमिस तम अज्जा आइडेंटिफाई करें अमिस तम शोब आइडेंटिफाई करें दीनिक यम जन अरकान सतून दीनिक यम जन इंग्रेडिएंट्स यहद सत दीन बनन दीन अमिस तम आइडेंटिफाई करें अमिस तम छाड़न अमिस तहज खोज करें और अत तिमन दरमियान यु जन रिश्त सो रिश्त समझन और तथ पे सह अमलावन अमिस कोशिश करें। तो यह बुनियादी नुक्तः यह जन आज हाईलाइट करने कोशिश करो चूँकि यम सात यह वनो कि दीनस शोबजात दीनस अज्जा पैगम्बर अलैहिस्सलाम फरमो कैंचन अहादीस मुबारकान मज कि दीनस 60 या 70 खुद ज़्यादा अज्जा ज़्यादा शोबजात वल हया शुअबतम मिनल ईमान यथ मज हया ते शोब यवन गो अस हेको नम सारी अज्जा यम जन यम हेको ज़ेर बहस अनित कह गोडनेथ यम आइडेंटिफाई करें गोड मुश्किल तम पत वनहो कि अनहोक यम ज़ेर बहस मगर यम आइडेंटिफाई करें ति मुश्किल और पत यम ज़ेर बहस अन या यम अमलावन यम जन यम ज़ाहिर कत मुश्किल मगर यह कत समझाने खतर कि यह ज़रूरी सान खतर कि करो यम अज्जा आइडेंटिफाई और करो रियल सही रिलेशनशिप दरमियान यमन दरमियान कायम कर बह कैंचन अज्जाहन हुंद यथन तज़किर यथ मज यह वुछो कि कैंचन अज्जाहन पे सान जरिए अमल गसन और कैं अज्जा कैं जुज दीनिक तम कैं डिपार्टमेंट दीनिक तम यम जन सरफ़ नज़र करान यथ पे जन अमल करान कह और यमन शोबन मुतल्लिक यमन डिपार्टमेंटन मुतल्लिक यमन पहलुअन मुतल्लिक यथन कथ करो युन ताल्लुक ज़ाहिरस सत एक्चुअली युन ताल्लुक बातिनस सत कह वनो इस्लाम तो ईमान हसा कुनी कथा और तम पत वो कि ईमान कत कत अमलाओ यह इस्लाम कत कत अमलाओ अम खतर मुख्तलिफ वन शोबजात अम खतर मुख्तलिफ वन अज्जा अमिक यमो जरिए यह किरदार निभाओ और यथन कर बह तुह ब्रोह कन मॉडल पेश यह सिंपल मॉडल यथ मज जन पांचन अज्जाहन हुंद तज़किर करो पांचन शोबजातन हुंद तज़किर करो यम जन दीनिक हेको वनित वारिया हदस तान यम कोर अज्जा दीनिक और यम मॉडल के जरिए समझो यह कथ कि कैंचन पे अमल करान और कैं सरफ़ नज़र करान और यह बोड़ वजह बनन कि मुसलमान जदीद दौरस मज फेलियर। बहरहाल गोडनेथ वन बह यमन अज्जाहन हंद यथन नाव यमन शोबजातन हंद यमन पहलुअन हंद वन बह ब्रोह कन नाव। नंबर अख यह कि मनासिक बोड़ बार शोबा दीनुक यथ पे जन जोर आमुत दिन मनासिक और इबादत के उमूर यमन जन वनो यह बोड़ बार पहलू सान दीनुक अहम पहलू दीनुक और यह यानी कि जुज सान दीनुक इथे कह तहजीबस सत जुड़ित हलाल हरामुक युस जन फेरिस्त वचन कुरान सुन्नतस मज तहजीबस सत जुड़ित मतलब गो युस जन लिबास सनिस ताल्लुक थावन सान माकूलातन सत खेन चन किन चीज़न सत ताल्लुक थावन युस जन सनिस वथ बैठस सत ज़्यादा पहम ताल्लुक थावन तो चूँकि वारिया चीज़ अत मज आमित वन यम हसा हलाल वारिया चीज़ यम हसा हराम और चूँकि यम सात यमन हलाल हरामस पे यम सात अमल करान अमल पैरा गसन अम क्या अम तहजीब तश्कील दिन अवे वोन मे कि सो हलाल हराम यु जन सनिस तहजीबस तश्कील दिवन। बहरहाल यह ब्या बोड़ बार शोब इंशाल्लाह ब्रोह कुन करो अत मुतल्लिक कत तम पे ब्या बोड़ शोब यु जन दीनुक बोड़ डिपार्टमेंट तो पहलू यु जन दीनुक सह इखलाक या इखलाकियातुक पहलू इखलाकियातुक शोब और इंशाल्लाह अत मुतल्लिक करो कत ब्या शोब यु जन वारिया बोड़ शोब दीनुक वारिया अहम शोब दीनुक सह गो इंसानियत इंसानियत परस्त आसन इंसानियत हमदर्दी आसन इंसानियत खतर काम करन यह जज्ब और यह वलवल अकिस इंसानस मज मौजूद आसन और यह दीन समझित यह काम करें यह ब्या शोब यमुक तज़किर करो और फाइनली करो लास्टस पे बे अकि शोबुक तज़किर यह जन शोब मामलातन हुंद और अत मज करो ज़्यादा कसीर चीज़ अनो
अत मज ज़रा बहस कहें, बस खास तौर पर करो अकिस चीज़स मुतल्लिक कत, सह गो यह कि इंसान सुन माश यह कत कमावन, इनकम कत अकिस इंसानस हासिल गसन, और यह क्या अत शोबस मज कत पन पान यानी कि कंडक्ट कर। बहरहाल मे कर 5 शोबजातन हज तह ब्रोट कन कोर मे तज़किर, और इंशाअल्लाह ताला बस उम्मीद करन कि तुम थोक हम जहनस मज। अस वोन फिलहाल कि ईमान और इस्लाम युस सह अकुई कत, सह बातन सत इंसान सनिस ताल्लुक थवन। अम सुन ज़ाहिर यम सात यवन सह गसन पत सह ज़ाहिर गसन, अम सुन इस्लाम युस अम सुन ईमान ज़ाहिर गसन यम सात इबादत करन, यम सात यह हलाल हरामुक अख सिस्टम अडॉप्ट करन, यम सात यह इखलाकुक अख सिस्टम अडॉप्ट करन, यम सात यह इंसानियत हमदर्दी अमुक इजहार कर, और यम सात ये पन मामलात निभावन, खास तौर पर पनुन युजन माशी निज़ाम युजन तथ सत यम सात डील करन, तो यमो तरीको सत अम सुन इस्लाम अकिस इंसान सुन ज़ाहिर गसन। तो बहरहाल अस करो वन यमन शोबजातन मुतल्लिक कत, और आखिरकार समझो अस अख बुनियादी नुक्त यह कि कह शोबजात अहम बासन और कह ज़्यादा अहम बासन कह, और यह बोड़ वजह बनन कि देयर इज़ फेलियर इन Muslim society, there is failure in Muslim world. गोडनुक इसमें अर्ज कोर गोडनुक शोब युजन दीनुक बड़ अहम युजन आम तौर पर अस ईमान पत थावन सह गो इबादतुक शोब या मनासिकन हुन शोब। यम जन इबादत मुख्तलिफ अमूर यम जन सारी वाकफ यमन अमूरन सत मनासिक यम जन सन इबादत यम जन अमूर यमन सत वाकिफ। तो सारवी आस बूजमुत हदीस मुबारक यत मज पैगम्बर रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमो के बुनियल इस्लामु अला खमसिन, इस्लाम बुनियाद 5 चीज़न पे, शहादत अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह कि इंसान दी शहादत ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह, और पैगम्बर अलैहिस्सलाम तिहिंद रसूल, व इकामत सलाह और यह कर नमाज कायम, व ईता ज़का यदी ज़कात, वल हज और यह कर हज, व सौम रमदान और यह थाई रमजान रोज़। बहरहाल अत मज गोडनुक ईमानियात सत ताल्लुक थवन। बाकी 4 शोब यम जन तिम बाकी 4 यम जन अथन आय कामे बयान फरमावन, तिम मनासिकन सत वनो अस या इबादत मुख्तलिफ अमूर यम जन अकिस इंसानस यमन पे अमल करन पेवन यम सात सह मुसलमान आसि। और ज़ाहिर कत कि यह वारिया अहम शोब दीनुक, यह वारिया अहम डिपार्टमेंट और पहलू दीनुक, बल्कि यम सात कुरान खोलन गोडनथी वुचन अल्लाह ताला फरमावन सूरह बकरहस मज इब्तिदाई आयातन मज कि अल्लज़ीना युमिनून बिल गैबि व युकीमून अस्सलात व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून, तिम लोग यम गैबस पे पास करन यानी अल्लाह ताला पे ईमान थायन, और वयुकीमून अस्सलाह और यम जन नमाज कायम करन, और यम जन ज़कात अदा दिन करन यानी कि यम जन पन्ने माल मज खर्च करन। बहरहाल गर्ज यतन यह वनुक कि यह वारिया अहम शोब, यह वारिया अहम डिपार्टमेंट दीनुक युस जन असे वर्तावन यथ पे जन असे अमल करन सान खतर ज़रूरी बल्कि अस यह जानन कि पैगम्बर अलैहिस्सलाम कर आगाह कि गोडनुक चीज़ यथ मुतल्लिक तुह प्रिस गर लगे क़ियामतस मज सह आसि तुहंज नमाज, सह आसि तुहंज सलात, और अम सह फिक्र तरन कि यह शोब युस जन इबादतुक मनासिकन हुंद शोब बेइंतहा ज़रूरी। दोयम युस जन अत मज यवन मद सह गो ज़कात। अल्लाह ताला कुरानस मज अमुक तज़किर करन कि खुज़ मिन अम्वालिहिम सदक़तुन तुतहिरहुम व तुज़क्किहिम बिहा, तुह रटियो सा यहंद माल मज कड़ियो तुह ज़कात, यानी कि हुक्म आव कर तुह कड़ियो यहंद माल मज ज़कात, यानी कि या इम्पेरेटिव बनावन लाजिम बनावन पैगम्बर अलैहिस्सलाम खतर कि तिम कड़न लकन हंद माल मज ज़कात, और तम वजह सत गसे तुहंद माल या तुहंद नफ्स युस जन यह गस पाक। बल्कि सूरह तौबाहस मज आयत 66 मज अल्लाह ताला मसारिफ ज़कात बयान फरमावन, 8 यम जन ज़कातिक मसारिफ तिम ति अल्लाह ताला कुरानस मज बयान फरमामित। और अम सह यह कत फिक्र तरन कि इबादतिक अमूर मनासिक या यमन अस अरकान इस्लाम वनान यम कत्या ज़रूरी सानि दीन मुताबिक। इथे कत हजस मुतल्लिक युस जन अस वुचन कुरानस मज हुकुम बड़ ठाकार वाज़ह और जोर दित आमत बयान फरमावन कि तुह हज करन यह फ़र्ज तुहंद खतर। अल्लाह ताला फरमान वलिल्लाहि अलन्नासि हिज्जुल बैति मन इस्तता इलैहि सबीला, युस ते इस्तिताअत थावन हैसियत थावन ताकत थावन तमिस खतर ज़रूरी कि सह कर बैतुल हज, सह कर बैतुल हज ज़ियारत। और अम पे रब फरमान कि वमन कफर फ़इन्नल्लाह गनियुन हमीद, वह युस कुफर कर यानी युस इनकार कर और अथन आव हज न करनस आव अथन
कुफ्र दर्ज दिन अतन आव अम खतर लफ्ज़ कुफ्र इस्तेमाल कर और अल्लाह ताला फरमान कि अगर तुम करो बेशक अल्लाह ताला बेनियाज अल्लाह ताला अल्लाह फ़ैन अल्लाह गनीयुन अनिल आलमीन अल्लाह ताला सारे आलमन नश बेनियाज अल्लाह ताला अमिच ज़रूरत कह अलबत्ता यह तुहद खतर दीन के एतबार तुहद खतर यह बोड़ बार फ़र्ज इथे कट आज रोज़दर सियाम माह रमज़ान अल्लाह ताला हुकुम कर सूरह बकराहस मज के तुहद खतर हसा रोज़ तिथे कट फ़र्ज इत कट तुम ब्रोट मेल लुकन पे रोज़ फ़र्ज आस बहरहाल अर्ज मोन यह कि युस जन मनासिकन हुंद शोब युस जन इबादतन हुंद शोब यह वारिया अहम शोब सानि दीन मुताबिक और अत पे अमल करें लाजिम सानि खतर यह अख शोब यमुक तज़किर कोर दोयम कर मे तज़किर के हलाल हराम युस जन सनिस तहजीबस सह ताल्लुक थावन सन माकूलातन सत मशरूबातन सत सनिस लिबासस सह ताल्लुक थावन यह अख शोब युस जन वारिया अहम शोब सानि दीन मुताबिक बल्कि वुचन कुरानस मज अहकाम या हदीस मुबारकहन मज या फ़िक़्ह किताब बरित यमो मसइलो सत युस जन ताल्लुक थावन माकूलातन सत मशरूबातन सत और लिबासस सत यह बड़ अहम मामला सानि दीन मुताबिक बल्कि वुचन कि अल्लाह ताला कुरानस मज मशरूबात मज अगर वो शराब हुरमत बयान फरमावन और वारिया स्ट्रॉन्ग टर्मन मज शराब यानी अल्कोहल हुरमत बयान कर रब फरमावन या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल खम्रु वल मैसिरु वल अंसाबु वल अज़लामु रिज्सुम मिन अमलिश शैतान बहरहाल बह कर अकी मदच इथन कत कि युस जन शराब युस जन अल्कोहल यह हसा शैतान सन्ज पलीद कम फज्तनिबुहु लअल्लकुम तुफ्लिहून तुम रोजो अम नश दूर ताकि तुम करो फलाही हासिल ताकि तुम करो कामयाबी हासिल गर्ज मे वन कि वी कांट राइट इट ऑफ हेको यह कर कि सनवन अत चीज़स और अत पे करो अमल कह इट इज़ नॉट पॉसिबल एज पर आवर रिलीजन और इथे कट अल्लाह ताला कुरानस मज वारियाहन शायन यथ मज सूरह बकरा और इथे कट सूरह माइदा सूरह अनाम सूरह नहल यमन मज अल्लाह ताला फरमावन कि युस जन सूर मुर्दार युस जन खिंजीर युस जन युहद माज युस जन युहद गोश्त युस जन यह हसा तुहद खतर ओमुत हराम करार दिन बहर सूरत अल्लाह ताला समझावन कि यम चीज़ पजन न तुम इस्तेमाल करें कह यम हराम तुहद खतर इथे कट अगर मलबूसातन मज वो अल्लाह तालाहन कोर पर्दक अहकाम कर अल्लाह तालाहन नज़र सूरह नूर सूरह अहज़ाब और पत हदीस मुबारकहन मज अमुक तज़किर आमुत कि अकिस इंसान सुन लिबास युस जन सह कम नौयतुक गژھِ आसुन और अल्लाह ताला कुरानस मज सूरह नूरस मज आयत 3 मज गोडनेथ मर्दन हुकुम करन कि तुम पजन पन्ने नजर झुकावने पत खवातीन बेस आयत मुबारकस मज यह हुकुम करन और अत सह कि तुहद लिबास और तुहद पर्दच कंडीशन कमि नौयत गژھِ आसुन बहरहाल यह क्या कोर अल्लाह तालाहन कुरानस मज अमुक तज़किर तिकाज यह सानि खतर अहम और यह सानि दीन मुताबिक वारिया ज़रूरी और अख अहम शोब सानि दीन मुताबिक बहरहाल अस कोर दोन मदन हुन कोर मे इथन तज़किर अख कोर मे मनासिक और इबादत कन इबादतुक तज़किर यानी कि अमे मदुक तज़किर और दोयम युस जन शोब दोयम युस जन डिपार्टमेंट पहलू सानि दीनुक सह गो कि हलाल व हराम युस जन माकूलात मशरूबात और सानिस लिबास सह खास तौर पर ताल्लुक थावन या सानिस वत बैठस सह ताल्लुक थावन तो अत मज तह वारिया अहकामात यम कुरान सुन्नतस मज आमित सानि खतर वाज़ह करन और यम शोबा जात यम जन इमन मुतल्लिक करो थोड़ा बहुत करो इमन मुतल्लिक गुजारिशात तुम साथियन यह चीज़ समझ कि चाहे इबादत के अमूर चाहे सकाफती अमूर चाहे तहजीबी अमूर माकूलात मशरूबातन सत ताल्लुक लिबास सत ताल्लुक वतनस बहनस सत जन ताल्लुक यम ज़रूरी सानि दीन मुताबिक मगर वक्त सत क्या गो कि सोन दीन युस जन यह आव जम कर या आव महदूद कर यमन दोन तबकन तान यानी कि अगर अख इंसान इबादत करन मनासिक अदा करन और अगर अख इंसान माकूलात मशरूबात और लिबासस मज इस्लाम मुताबिक ज़ाहरी तौर ज़िंदगी गुजारन सुई सान नजरन मज अख मुकम्मल मुसलमान तसव्वुर करन और चूंकि अमुक वजह यह कि युस जन दीन साव युवी जरिए दीन आम तौर पर पेश कर वनो इत कथ कि
عام زور یُس زَن سانٮ۪ن خۄطبَن منٛز تقریٖرَن منٛز آسان چھُ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ اِسلام پیش چھِ کَران لُکَن برونٛٹھ کَنہِ أسۍ چھِ یِمٕے زٕ شعبہجات لُکَن برونٛٹھ کَنہِ بحثیتِ اِسلام پیش کَران. اَتھ منٛز چھُنہٕ کٕہٕنۍ تہِ شک کہِ یِم دۄنوَے چھِ شعبہجات دیٖنٕکۍ یِم دۄنوَے چھِ ڈِپاٹمٮ۪نٛٹٕس سانی دیٖنٕکۍ مگر ایٹ دَ سیم ٹایم چھُ معاملہٕ یِتھ کٲٹھۍ مےٚ گوٚو اِبتِداہَس منٛز عرض کَراو کہِ سٲری اجزا یِم زَن دیٖنٕکۍ اجزا آسن تِم گژھن اِنٹیکٹ روزٕنۍ تِمن سارنٕے پٮ۪ٹھ گژھِ زور روزُن. اگر أسۍ کانٛہہ جُز تہِ دیٖن منٛز نٮ۪بر کَرو تَمیُک مطلب گوٚو أسۍ چھِ پَنُن دیٖن کمزور کَران أسۍ چھِنہٕ پَنُن دیٖن ناقص بَناوان اور اگر یہِ معاملہٕ گوٚو ظٲہِر کَتھ چھِ کہِ أسۍ ہٮ۪کو نہٕ پَتہٕ دعوا کٔرِتھ کینٛہہ کہِ أسۍ چھِ دیٖندار اگرچہِ أسۍ کینٛژَن معاملَن پٮ۪ٹھ عمل کَران تہِ آسو. اَتٮ۪ن چھُ اکھ اہم نۄقطہٕ یُس زَن اَسہِ سارنٕے ساتھیَن سَمجُن چھُ یِم زَن عبادتٕکۍ اُموٗر چھِ اور یِم زَن حلال و حرامٕکۍ عام اُموٗر چھِ یِہُنٛد تعلُق مشروٗباتن ماکوٗلاتن لِباس وغیرہ یِمن چیٖزن سۭتۍ چھُ یِم کَرِ اللہ تعالیٰ ہن بتدریٖج نٲزِل پیغمبر علیہ الصلاتُ والسلامن ہٕنٛدِ زندگی مُبارکس منٛز. مِثال کے طور پر أسۍ چھِ زانان کہِ نٮ۪ماز یۄس زَن چھِ یہِ گٔے بتدریٖج وارٕ آیہِ یہِ پٔرفیکٹ بَناونہٕ. گۄڈٕنیتھٕے ٲسۍ نہٕ 5 وقت برابر نٮ۪ماز پَتہٕ سٲے حیت وغیرہ یہِ معاملہٕ اوس نہٕ گۄڈٕنیتھٕے کینٛہہ بٔلکہِ أسۍ چھِ یَتھ حدس تانۍ وٕچھان کہِ یُس زَن وضوٗہُک حُکُم چھُ سُہ چھُ أسۍ سورے مایداہَس منٛز لَبان آیت 6 منٛز. غرض چھُ مےٚ یہِ وَننَس کہِ بتدریٖج گٔے یہِ سِسٹم یُس زَن چھُ عبادتن ہُنٛد یہِ آو اِوالو کَرنہٕ. أسۍ سٲری چھِ زانان آز چھِ أسۍ الحمدُاللہ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ فضلہٕ سۭتۍ تٔمۍ سٕنٛدِ کَرمہٕ سۭتۍ چھِ أسۍ روزدَر روزان اور روزن ہُنٛد حُکُم یُس زَن چھُ یہِ آو مدیٖنہَس منٛز نٲزِل کَرنہٕ. أسۍ چھِ زانان کہِ زکاتٕکۍ چھِ مُختٔلِف مصارِف مگر زکاتٕکۍ مُختٔلِف مصارِف تہِ آیہِ مدیٖنہَس منٛز نٲزِل کَرنہٕ. یعنے کہِ ییٚمہِ ساتہٕ 13 ؤری 14 ؤری یا 18 ؤری ٲسۍ گٔمٕتۍ تَمہِ پَتہٕ چھِ یِم چیٖز یِہُنٛد تذکِر قرآن کَران. یِتھَے کٔنۍ چھِ أسۍ زانان کہِ حج یُس زَن چھُ یہِ آو لاسٹٕکٮ۪ن ؤرۍیَن منٛز پیغمبر علیہ الصلاتُ والسلامن ہٕنٛدِ سیٖرتِ مُطہرہَس منٛز فرض بَناونہٕ لٲزِم بَناونہٕ مُسلمانن پٮ۪ٹھ. غرض چھُ مےٚ یہِ وَننَس کہِ یُس زَن عبادتٕکۍ اُموٗر یِم زَن چھِ یِم آیہِ بتدریٖج رفتہ آیہِ یِم یعنے کہِ پنٛنِس پٔرفیکشنَس کُن نِنہٕ. گۄڈٕنیتھٕے آیہِ نہٕ یِم مُکمل حُکُم ٲسۍ نہٕ گۄڈٕنیتھٕے موٗجوٗد کینٛہہ گۄڈٕنیتھٕے اوس نہٕ سِسٹم عبادتُک موٗجوٗد کینٛہہ ییٚمہِ ساتہٕ زَن اِسلامُک پرچار لوگ کَرُن پیغمبر علیہ الصلاتُ والسلامو. یِتھَے کٔنۍ یِم زَن ماکوٗلات تہٕ مشروٗبات چھِ تُہۍ چھِو زانان کہِ قرآنَس منٛز چھِ سورے مایداہَس منٛز آیتِ مُبارکہ آیت 92 یا 93 تَتھ منٛز چھُ اللہ تعالیٰ تِمن لُکن ہُنٛد تذکِر کران یِم زَن گُزرے یا یِم زَن شہیٖد گٔے شرابٕچ حُرمت نٲزِل گژھنہٕ برونٛہٕے. یعنے کہِ تِم ٲسۍ شراب تہِ چٮ۪وان مگر تَمہِ پَتہٕ تِم گُزرے بحثیتِ مُسلمان اور اللہ تعالیٰ چھُ فرمان کہِ یِم چھِنہٕ گۄناہ گار کینٛہہ تِکیازِ یِم حُکُم توٚتانۍ ٲسۍ آمٕتۍ کرنہٕ مانا چھُ یہِ نیران تِم ٲسۍ تِمن پٮ۪ٹھ عمل کران وُنہِ اوس نہٕ شرابچہِ حُرمتُک حُکُم آمُت بیان کرنہٕ قرآنس منٛز کینٛہہ. غرض چھُ مےٚ یہِ وَننَس کہِ اللہ تعالیٰ یِم زَن یِم اُموٗر چھِ عبادتٕکۍ یِم زَن حلال و حرامٕکۍ اُموٗر چھِ اور اگر تُہۍ پردُک معاملہٕ وٕچھو پردَس مُتعلِق چھِ أسۍ بڑٕ حساس اور بڑٕ زور چھِ أسۍ دِوان مگر پردٕکۍ یِم زَن احکام چھِ تِم چھِ سورے نوٗرَس منٛز سورے احزابَس منٛز چھِ زیادٕ پَہم اور أسۍ چھِ پتہ کہِ سورے نوٗر اور سورے احزاب یُس زَن چھُ یِم چھِ 5 ہِجری پتہٕ چھِ یِم تقریٖباً یعنے نٮ۪صٕف دور ییٚمہِ ساتہٕ پیغمبر علیہ الصلاتُ والسلامو مدیٖنہَس منٛز تہِ اوس گُزورمُت پنٛنہِ سیٖرتِ مُطہرہُک تَمہِ پَتہٕ چھِ یِم نٲزِل گژھان. یعنے اللہ تعالیٰ ہن کوٚر یِمن معاملن منٛز اِنتظار اللہ تعالیٰ ہن کٔرۍ یِم ڈیفر گۄڈٕنیتھٕے آیہِ نہٕ یِم حُکُم لٲزِم بناونہٕ أکِس اِنسانَس خٲطرٕ کینٛہہ حالانکہِ اللہ تعالیٰ تِمن ٲس پتہ کہِ اِسلامٕچ تکمیٖل اَتھ منٛز کٕم چیٖز چھِ ضروٗرت کُس حُکُم چھُ برونٛہہ کُن مےٚ کَرُن اللہ تعالیٰ ہس ٲس یہِ چیٖز پتہ مگر اللہ تعالیٰ ہن سمجھ یہِ مُنٲسِب اللہ تعالیٰ پنٛنِس حِکمتس منٛز تِمو سمجھ یہِ کہِ یِم بہتر کہِ یِم یِن ڈیفر کرنہٕ تانٮ۪تھ یِن نہٕ یِم حُکُم یعنے کہِ مُسلمانن خٲطرٕ اِجرا کرنہٕ کینٛہہ اللہ تعالیٰ ہن کوٚر یِمن معاملن منٛز اِنتظار. یعنے کہِ یِم زَن عبادتٕکۍ اُموٗر چھِ اور یِم زَن حلال و حرامس سۭتۍ تعلُق تھاوان وٲلۍ اُموٗر چھِ تَتھ منٛز چھُ آمُت یعنے کہِ اِنتظار کرنہٕ تِم چھِ بتدریٖج آمٕتۍ یعنے کہِ لٲزِم بناونہٕ مُسلمانن خٲطرٕ. غرض چھُ مےٚ یہِ وَننُک کہِ یہِ چھُ سُہ شوبہٕ یا یِم چھِ تِم شوبہٕ شاید یَتھ منٛز اگر اِنتظار گژھِ تہِ کُنہِ حدس تانۍ چھُ اَتھ جواز تیٚلہِ نیران. اَمیُک چھُنہٕ تعبیٖر بیٚیہِ کینٛہہ کَرُن کینٛہہ ییٖژاہ ہن مےٚ ؤنۍ کہِ اَتھ منٛز آیہِ تاخیٖر کرنہٕ اور تَتھ تاخیٖرس پٔکِنۍ ٲس ظٲہِر کَتھ اللہ تعالیٰ سٕنٛز حِکمت. بہرحال بہٕ کیازِ چھُس یہِ نۄقطہٕ یوٗتاہ زور دِتھ بیان کران تِکیازِ یِم زَن دیٖنٕکۍ واریاہ شوبہجات چھِ یِم زَن دیٖنٕکۍ کینٛہہ شوبہجات چھِ یِم زَن دیٖنٕکۍ کینٛہہ ڈِپاٹمنٹٕس چھِ تِم چھِ تِتھۍ ڈِپاٹمنٹٕس تِم چھِ تِم شوبہجات یَتھ منٛز زَن کمپرومایز آو نہٕ کرنہٕ کینٛہہ. یِم چھِ تِم شوبہجات یِہُنٛد اَسہِ تذکِر کوٚر اَتھ منٛز آو کمپرومایز کرنہٕ چلو آز
करन नہٕ کینٛہہ برونٛہہ کُن کرن آز کرو نہٕ حرام شراب کینٛہہ چیٚیِن تانٮ۪تھ شراب پگہہ کرو حرام یہِ دِمو قرار اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفہٕ مگر کینٛہہ شعبہ جات چھِ تِم کینٛہہ ڈِپاٹمنٹٕس چھِ دِنٕکۍ تِم یتھ منٛز اللہ تعالیٰ ہن انتظار کوٚر نہٕ کینٛہہ یتھ منٛز اللہ تعالیٰ ہن تدریٖجُک اصوٗل اختیار کوٚر نہٕ کینٛہہ یُس زن اللہ تعالیٰ ہن یکدم یکسر گۄڈنیٚتھٕے لٲزِم بنوو انسٲنیتس خٲطرٕ یا اسہِ مُسلمانن خٲطرٕ اور یہِ چھُ اسہِ ضروٗری سمجُن کہِ اگر أسۍ وۄنۍ تِم شعبہ جات یِمن منٛز نہٕ کمپرومایزٕچ پُزِشن آیہِ نِنہٕ اسلامن نی نہٕ کینٛہہ اللہ تعالیٰ ہن نی نہٕ کینٛہہ اگر أسۍ تِمن منٛز تساہُل ورتاوو تِمن منٛز غفلت شٲری ہُنٛد ارتقاب کرو تمیُک مطلب گوٚو سانہِ دیٖنٕچ یۄس زن حیت چھِ سانہِ دیٖنٕکۍ یِم زن انگریڈینٹٕس چھِ یِم زن امیِکۍ ڈپاٹمنٹ چھِ شعبہ جات چھِ أسۍ چھِکھ تِم بے دخل کران یا أسۍ چھِکھ نہٕ تِم سیٖریسلی نِوان اور ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ یہِ کرو ظٲہِر کتھ چھِ کہِ سٲنِس اسلامس گژھِ نۄقصان سٲنِس اسلامس گژھِ نۄقصان مطلب کہِ سٲنِس اسلام عملاونس گژھِ نۄقصان أسۍ ہٮ۪کو نہٕ بہتر مُسلمان بٔنِتھ کینٛہہ دیٖن چھُ پننہِ جایہِ مُسلم سالم بہتر اتھ چھنہٕ پرواے کینٛہہ مگر سٲنِس اسلامس سٲنِس ایٖمانس سٲنِس اسلام عملاونس منٛز گژھِ پرابلم بہرحال أسۍ کرو گۄڈنِکۍ شعبٕچ کتھ سُہ گوٚو انسٲنیتُک ڈپاٹمنٹ انسٲنیت خٲطرٕ جذبہٕ ہمدردی ہُنٛد آسُن انسٲنیت خٲطرٕ کٲم کرٕنۍ یہِ چھُ سُہ اکھ شعبہٕ یُس زن دیٖنن گۄڈنیٚتھٕے نٲفِظ کوٚر مُسلمانن پٮ۪ٹھ أسۍ چھِ زانان کہِ پیغمبر علیہ صلاتُ وسلام ییٚمہِ ساتہٕ گۄڈنِچ وحی تِمن پٮ۪ٹھ نٲزِل گٔے اور تمہِ پتہٕ چھِ تِم گرٕ یِوان حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا تِم چھِ وٕچھان أکِس مُشکِل کیفیتس منٛز پیغمبر علیہ صلاتُ وسلامن اور تمہِ پتہٕ چھِ تِم بستر تِمن تراوان پٮ۪ٹھٕ اور تمہِ پتہٕ چھِ تِم پیغمبر علیہ صلاتُ وسلام تِمن پنُن حال بیان کران مگر خدیجہ رضی اللہ عنہا چھِ تِمن دِلاسہٕ دِوان تِمن بروسہٕ دِوان اتھ بُنیادس پٮ۪ٹھ کہِ تِہُنٛد کِردار یعنے کہِ پیغمبر علیہ صلاتُ وسلامن ہُنٛد کِردار یُس زن اوس سُہ اوس زبردست عظیٖم اور سُہ کِردار بیان کرنس منٛز چھِ تِم یِمے چیٖز گنٛزراوان کہِ تُہۍ ٲسوٕ غریٖبن سۭتۍ رُت سلوٗک کران مہمانس سۭتۍ رُت سلوٗک کران یُس زن صاحبِ حاجت اوس آسان تُہۍ ٲسوٕ تٔمۍ سُنٛد حاجت پوٗرٕ کران یعنے کہِ یِم زن تِم انسٲنیت خٲطرٕ چیٖز أکِس انسانس پزن کرٕنۍ تِہُنٛدُے تذکِرٕ چھُ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا فرماوان پیغمبر علیہ صلاتُ وسلامن خٲطرٕ یعنے کہِ پیغمبر علیہ صلاتُ وسلام اور یہِ نۄقطہٕ سمجُن چھُ واریاہ زیادٕ ضروٗری اسہِ پیغمبر علیہ صلاتُ وسلام امہِ برونٛہہ کِنۍ تِم بنہِ ہن تِم لگہِ ہن یِتھ کٲٹھۍ أسۍ 5 وقت نٮ۪ماز چھِ باقٕے چیٖز چھِ باقٕے یِم زن احکام چھِ تِم لگہِ ہن تِہُنٛد پرچار کرُن بذاتِ خۄد ٲسۍ تِم ہمیشہِ انسٲنیتٕکۍ پیکر اور ساروی کھۄتہٕ بہتریٖن انسان یتھ کایناتس منٛز ذٲتی طور چھُ میون یہِ عقیٖدٕ میون یہِ بروسہٕ کہِ پیغمبر علیہ صلاتُ وسلامن ہٕنٛز یۄس زن سیٖرت مُبارک چھِ وحی نٲزِل گژھنہٕ برونٛہہ تہِ تتھ دورس منٛز تہِ چھِ تِم سانہِ خٲطرٕ اکھ نموٗنہٕ بہرحال غرض چھُ مےٚ ییٚتٮ۪ن یہِ وننُک کہِ امہِ برونٛٹھ کہِ دیٖنٕکۍ مُختٔلِف اموٗر یی ہن حلال و حرامس سۭتۍ جُڑِتھ اور پتہٕ عبادتن سۭتۍ جُڑِتھ یِم یی ہن واضح کرنہٕ یِم یی ہن ویژناونہٕ یا عقایدن سۭتۍ رِلیٹڈ مُختٔلِف اموٗر یی ہن واضح کرنہٕ یِم یی ہن ویژناونہٕ پیغمبر علیہ صلاتُ وسلام ٲسۍ انسٲنیتٕکۍ پیکر تِم ٲسۍ انسٲنیتٕچ بے انتہا ہمدردی تھاوان اور انسٲنیت خٲطرٕ ٲسۍ تِم آلریڈی یعنے کہِ یتھ أسۍ ونان چھِ أزکِس اصطلاحس منٛز سوشل سٔروِس تِم ٲسۍ آلریڈی سوشل سٔروِس کران بہرحال ییٚمہِ ساتہٕ وۄنۍ قرآن نازِل چھُ گژھان اللہ تعالیٰ چھُ ابتداہس منٛزٕے اگر أسۍ پارے عام کی سوٗرٕ وٕچھو یا ٲخری یِم زن سوٗرٕ چھِ قرآنٕکۍ یِم زن ابتداہس منٛز نٲزِل آیہِ کرنہٕ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفہٕ یِمن منٛز چھُ اللہ تعالیٰ یِہوے اَسہِ پیغام دِوان کہِ تُہۍ بٔنِو انسٲنیتٕکۍ دوست تُہۍ بٔنِو انسٲنیتٕکۍ ہمدرد تُہۍ کٔرِو انسٲنیتس خٲطرٕ کٲم اور اکھ مشہوٗر سوٗر یُس أسۍ سٲری چھِ زانان کہِ یتھ أسۍ سورے معوٗن چھِ ونان ارأیت الذی یُکذِبُ بالدیٖن فذلک الذی یدعُ الیتیٖم کیٛاہ تُہۍ چھِو نہٕ سُہ وٕچھان یُس زن روزِ ٲخرتس جُٹلاوان چھُ أمۍ سُنٛد صفت کیٛاہ چھُ اتٮ۪ن یُس زن بیان آو کرنہٕ سُہ اوس یہِ کہِ یہِ ہسا چھُ یتیٖمس دکہٕ دِنہٕ وول آسان ولا یحُضُّ علی طعام المسکیٖن اور یہِ چھُنہٕ مسکیٖنس کھیاناون وول آسان کینٛہہ اور تمہِ پتہٕ چھُ اتٮ۪ن أمِس یِوان ویل کرنہٕ أمِس سٕنٛدِ خٲطرٕ چھُ لعنت یِوان کرنہٕ فویلُ للمصلیٖن ویل ٲسِن تٔمِس پٮ۪ٹھ یُس زن نٮ۪ماز یا یُس زن صلات چھُ ادا کران الذیٖنَ ہُم عن صلاتِہِم ساہوٗن ییٚمِس نہٕ نٮ۪مازِ ہُنٛد فلسفے آسہِ فِکرِ توٚرمُت الذیٖنَ ہُم یُراعوٗن یُس زن نٮ۪ماز وٕچھنہٕ خٲطرٕ چھُ کران لُکن ہاونہٕ خٲطرٕ چھُ کران ویمنعوٗن الماعوٗن اور لۄکٹہِ کھۄتہٕ لۄکٕٹ ضروٗرت یۄس زن تٔمِس دٔچھِنۍ کھوورِس کٲنٛسہِ نفرس آسان چھِ یہِ چھُنہٕ سُہ پوٗرٕ کرنٕچ طبیعت آسان تھاوان کینٛہہ أمِس منٛز چھُنہٕ اِنسٲنی ہمدردی ہُنٛد جذبہٕ آسان کینٛہہ دِس اِز دِ پویِنٹ دیٹ وی نیٖڈ ٹُو انڈرسٹینڈ سُہ گوٚو یہِ کہِ
कि अतन आव दोन चीज़न कंट्रास्ट पेश करने कि अतन आव यह समझावन कि कुछ सात इबादत गुजार त्युथ हिू अमिस मज इंसानी हमदर्दी कह अगर अमिस मज इंसानी हमदर्दी यह कोर सन दीनन कबूल कह बल्कि अल्लाह तालाहन कोर अमिस तंबे अल्लाह तालाहन दिस अमिस वार्निंग अत सूरस मज ताकि यह कर अमि जुर्म नश नेर पथ अमि जुर्म नश कर तोब इथे कट वचन सूर बलद खूबसूरत सूर कुरान मुबारक यु जन पारे अमस मज और बेशतर साथी याद थवन अल्लाह ताला फरमान कि फलक तहमल अकबा यानी कि वहीं कुस कर दुश्वार वादी पार दुश्वार इम्तिहान कुस कर पार ये पास यानी कि इस्लाम शुवन पेश कर बहसत अख दुश्वार इम्तिहान और यह जन यह दुश्वार इम्तिहान अत मज जन सवालात अत मज जन मद अकिस इंसानस पूर करें तिम बड़ दिलचस्प अल्लाह ताला फरमान वमा अदराक मल अकबा वहीं कुस तारी ऐ फिक्र कि यह अकबा क्या दुश्वार वादी क्या यह इम्तिहान पास कर क्या अल्लाह ताला फरमान फ़क्कु रक़बा यह गो गर्दन आज़ाद कर गो ये फिक्र तरन कि इस्लाम युस जन या इंसानियत मिशन हेत दुनिया मज या इंसानियत प्रोजेक्ट हेत दुनिया मज यथ आज वन सोशल वर्क यथ वन ह्यूमैनिटेरियन एड यथ वन इंसानियत खतर काम करें दिस वाज द ऑब्जेक्टिव ऑफ इस्लाम मच बिफोर अमि ब्रोट के रोज़ यहन फ़र्ज अस पे कर अमि ब्रोट के बाकी चीज़ यहन अस पे लाजिम बनावन यम जन हलाल हराम सत ताल्लुक थवन अमि ब्रोट आव यह चीज़ सान खतर लाजिम बनावन कि अस मज गस इंसानियत हमदर्दी आसिन और हसब इस्तिताअत यीहान अस हेको कर अस पज तीहान करें अल्लाह ताला फरमान औ इतामन फी यौमिन ज़ी मसगबा या मुश्किल हालतस मज कह साथी खेनाउन यम सात तमिस यह हैसियत कह यतीमन ज़ा मकरबा यु जन कराबतदार यतीम मगर या मिस्कीन ज़ा मतरबा या मिस्कीन मगर लथ ओमुत वलन बहरहाल गर्श में इथन असलन यह नुक्त बयान कर कि दीन कुछ चीज़ आव पेश कर अथन आव दीन यव न वन कह कि शराब त्रो सा तिकाज अमि सात नी मसले यव न वन कह कि पर्द करू तुम तिकाज अमि सात नी मसले अमि सात युस चीज़ आव बहसत दीन पेश कर सह क्या सह यह कि तुह गस इंसानियत हमदर्दी आसिन तुह गस यह जज्ब आसन कि तुह वातनव बेस राहत यम तकलीफस मज लुक आसिन यम मुश्किलस मज लुक आसिन तिहंद खतर करू तुह काम तुह बनियो तिहंद खतर वॉलंटियर्स गर्ज असलन गर्ज मे इथन यह वन बहुत यन वन कि नमाज जरूरी यह जरूरी हरगिज बह यन वन वट आई वांट टू से इज कि कैंचन चीज़न सत आव कंप्रोमाइज कर इब्तिदाहस मज मगर कैंचन चीज़न सत आव न कंप्रोमाइज कर इवन इब्तिदाहस मज कह यथ मज यह मामल कि अख मुसलमान युस जन सह गस इंसानियत परस्त आसन सह गस इंसानियत खतर काम करन वोल आसन बल्कि सूरह फजरस मज अल्लाह ताला फरमान कल्ला बल्ला तुकरिमून अल यतीम वला तहादून अला तुआमिल मिस्कीन व तअकुलून तुरास अक्लन लम्मा व तुहिब्बून अल माल हुब्बन जम्मा बहरहाल तो सारी साथी ऐसे तकरीबन यहन मतलब समझन यथ मज अल्लाह ताला बेयी समझावन कि तुह मज रगबती पैद गसन कि तुह करियो अकिस यतीम सुन इकराम तुह मज यह तबीयत पैद गसन कि तुह खेन मिस्कीन तुह मज जज्ब नसा बह कर यह काम और तुह पन माल तुह जपटन अत पे असल यह जन मसल सह यह कि ठीक है मैं नमाज अदा करता हूँ या मैं कुछ चीज़ें करता हूँ जो मनासिक में आते हैं जो हलाल हराम में आते हैं लेकिन अगर मुझ में ये जज्बा नहीं है तो फिर तो इस्लाम ने मुझे कबूल किया ही नहीं इसने कभी मुझे बताया नहीं हर कह चीज़ युस जन बतदरीज ओमुत कर गोडनथ आय इंसानियत हेचन तम पता बाकी चीज़ हेचन अगर वही बाकी चीज़ करो इंसानियत मामला करो न कह दैन इट इज़ गोइंग टू बी टेरेबल फॉर अस अल्लाह ताला बचाइन तम नश बहरहाल इथे कह अल्लाह ताला फरमान कि युस हसा अख इंसान बचाए तम बचो सारी इंसानियत ए पर्सन हु सेव्स वन ह्यूमन बीइंग तम हसा बचो सारी इंसानियत और यथन निमो अख पॉज वनकस कोविड-19 पैंडमिक वनकस दुनिया में रिलीफ वर्क गसन दुनिया में गसन कि ऑक्सीजन कंसनट्रेटर प्रोवाइड कर लुकन हंद तरफ ऑक्सीजन सिलेंडर प्रोवाइड कर दवा प्रोवाइड कर तम पे माशी ताउन कर लुकन सत तिमन खेन चन दिन अतन सवाल अहम सवाल पैदा सपदन सह गो यह कि क्या यह बहसत मजहबी लुक यह कर बहसत मजहबी फ़र्द तो बहसत मजहबी फ़र्द क्या यह कर क्या मजहबी लुक और रिलीजियस ऑर्गनाइजेशन यह काम कर अलग चीज़ अ गो यह कि क्या यह काम गसन यह गसन
ये कर बे कान कर कम वुचान कि दिल्ली मज बाकी जायन सिख कम्युनिटी हंद वारिया साथी तिम वारिया असल कम करन गो कम गसनी योत काफ़ी कह यह ज़रूरी कि कम कुछ करन क्या कम करन यम जन मजहबी लुक या मजहबी ऑर्गेनाइजेशन अत मज कम करन और अगर अस कम न करन तमुक मतलब गो कि युस जन लाजिम चीज़ ज़्यादा लाजिम चीज़ सह त्रोव अस और युस जन यथ पे गोडनेथ आव कॉम्प्रोमाइज करने कम से कम वनो इस कथ यह कथ सह आव इख्तियार करने तथ पे आव जोर दिन सह आव बहसत मजहब पेश करने और युस जन मजहब बहसत मजहब इब्तिदाहस मज आयो पेश करने तथ सत आव न इंसाफ करने कह और इथे कह ब्या चीज़ बड़ दिलचस्प बस उम्मीद कर कि बेशतर आसन तुम नौजवान यह कथ बोजन और वी नीड टू थिंक अबाउट दीज थिंग्स बिकॉज इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस एज मुस्लिम्स और बे बहसत मुस्लिम कम्युनिटी अस कथ सोचो मजहबस मुतलिक वनकस वुचान कि हर कुन जाए माशा अल्लाह वारिया बेहतर चीज़ कि हर कुन जाए मसाजिद और वारिया आलीशान मसाजिद वारिया बेहतरीन मसाजिद और मुसलमानन हज मसाजिद गसन वारिया खूबसूरत आसने असलिया गसन आसने रुस गसन आसने फैसिलिटीज़ गसन यमन मज असलिया आसने यह ज़रूरी सान खतर मगर एट द सेम टाइम अस हस्पताल पन कह गो अख मजहबी सोच तैयार कर कि बनाव सा मस्जिद तिक कह चीज़ चान खतर ज़रूरी और मजहबी सोच मे माइल कर बहसत मजहबी फ़र्द बहसत मजहबी ऑर्गेनाइजेशन कि बनाव सा हस्पताल वजह क्या तिक दुत कह खास चीज़न पे एम्फेसिस जोर दित कह खास चीज़न पे कह खास चीज़ थ त्रित हालांकि अगर हॉस्पिटल कह साथी बनाए वन आयत मुबारक कोर तज़किर जन सूरह माइदाहस मज कि अगर अख इंसान तुम बचन सारी इंसानियत बचो बल्कि अहदीस मुबारकन मज आमुत कि अगर तुम अकिस नफर सुन तकलीफ दूर करो अल्लाह ताला कर तुहद तकलीफ दूर क़यामतस मज अहदीसन मज यह वुचान कि अख जानी खातून तम दिस हूनिस त्रेश अत बुनियादस पे अल्लाह ताला तमिस जन्नतस मज त्रावन वन अगर समझन कि दीनदार गोस यह सोच आसन थावन फहम आसन थावन रगबत आसन थावन अस मज गि वलवल तो जज्बा आसन कि करो इंसानियत खतर अम नवियत कम वन अगर कम गसन कह तमुक मतलब गो कह सीरियस कह अहम आइटम युस जन दीनुक कह अहम शोब युस जन दीनुक सह त्रित सन तथ पे अमल कर एंड दैट विल बी टेरिबली अनफॉर्चुनेट अगर नसी कम करो कह बे पाना बह यह चतस फॉर एग्जाम्पल तुम नीयू मिसाल श्रीनगर अगर सर्वे वन करो श्रीनगरस मज कुछ कम कर क्या रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन कम कर कि आम लुक कम कर NGOs कम कर अगर NGOs कम कर तम तन मुसलमान आम तौर पर तम गैर मुस्लिम कह बट एट द सेम टाइम अस यह थवन याद कि यह कम गस मस्जिद पे गन यह कम यह जन यह गोस मजहबी फ़र्द गोडनेथ कर तिक तम सुन दीन तमिस यह तकाज कर तमिस दीन पन वन कि ऐसा इनाम कि यीत्या खैरात खारिक मामला गसन क़यामतस मज और यीचा सहूलियत बन चान खतर यीत्या इनामात चान खतर अगर न सह यह कम कर देन देर इज समथिंग फिशी अबाउट हिज रिलीजन देर इज समथिंग रॉन्ग अबाउट हिज वे ऑफ बीइंग मुस्लिम तो इसलिए ज़रूरी अस समझुन कि यह सठा कह कि कम गसन यह अहम कि कम कुछ कर और अगर कम बे कर मजहबी तमु मतलब गो सोन मजहबी आसन युस जन चलो वनो न कह कि आउटराइटली मजहबी मगर यह बनन शकावर यह मशकूक बनन और यह कम से कम यह नाकिस बनन युस जन अस एड्रेस करने ज़रूरत यह चीज़ ये पे जन मजहबन कम्प्रोमाइज कर कह यू नीड टू बी ह्यूमैनिटेरियन इन योर अप्रोच तुम ह्यूमैनिटी हावन तुम इंसानी हमदर्दी थावन यह लाजिम तुहद खतर अगर तुम मुसलमान बनन मुसलमान रोजन अत पे कोर दीनन कम्प्रोमाइज कह दोम चीज़ ये पे जन दीनन कम्प्रोमाइज कोर कह यु जन अवल इब्तिदाहस मज लाजिम आव बनावन अकिस इंसानस खतर सह गो अकिस इंसान सुन इखलाक बाकी लुकन सत कथ डील कर अम सुन रवैय क्या बाकी लुकन सत डील करनस मज अम सुन इखलाकी इकदार किछ वैल्यूज किछ सह बड़ इंपॉर्टेंट बनावन आव पेश कर सानिस दीनस मज बहरहाल वारिया हुकुम नाजिल गसने कुरानस मज यम जन वनकस लाजिम समझन पन्निस दीन मुताबिक मगर अमि सात आव पैगम्बर अलैहिस्सलाम मुतल्लिक फरमावन कि व इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम तुम बेहतरीन इखलाक आलियस पे इखलाक अज़ीमस पे तुम फैज़ यानी कि ठीक ये इबादत करो पगह
ٹھیٖک چھُ یہِ حرام دِمو أسۍ پگہہ قرار یِم چیٖز کرو مگر اخلاق نہٕ کینٛہہ اخلاق أزکہِ پٮ۪ٹھے اخلاق گۄڈنِکہِ پٮ۪ٹھے اخلاقس سۭتۍ گژھِ نہٕ کمپرومایز کینٛہہ اَوَے چھُ یُس زن سورہ القلم یُس زن چھُ ییٚمِچ یہِ آیتِ مُبارکہ چھِ یہِ چھُ ابتِدٲیی تریٖن صوٗرتو منٛز اکھ صوٗرت یِم زن بالکُل ابتِداہس منٛز یِم زن نٲزِل گٔے یِتھ کٔنۍ زن أسۍ مٲہِر اَمِکۍ ونان چھِ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلامو فرموو أکِس حدیٖث مُبارکس منٛز کہِ ما من شیء اثقل فی میٖزان المؤمن یوم القیامۃ من حسن الخلق کانٛہہ تہِ چیٖز آسہِ نہٕ یوٗت گوٚب میٖزانس منٛز کینٛہہ بیلنسس منٛز کینٛہہ قیامتس منٛز کانٛہہ تہِ چیٖز آسہِ نہٕ یوٗتاہ نفع بخش اور یوٗتاہ فٲیدٕ منٛد أکِس اِنسانس خٲطرٕ کینٛہہ یوٗتاہ حُسنِ خُلق آسہِ یوٗتاہ حُسنِ اخلاق آسہِ اور ییٚتھن چھُ اَسہِ یہِ نۄقطہٕ سمجُن کہِ مےٚ کریاو عرض کہِ بہٕ چھُس اکھ خطیٖب 2 منٹ کے لیے بہٕ چھُس دیٖن ونان لُکن مگر بہٕ چھُس آسان بے ادب تہِ وقتہٕ وِزِ بہٕ چھُس آسان بد اخلاق تہِ وقتہٕ وِزِ وجہ کیاہ چھُ بہٕ اوسُس نہٕ دیٖن ونان وجہ چھُ یِہوے تِکیازِ مےٚ ٲس أکِس شوبس پٮ۪ٹھ نظر مےٚ سمجھ تتھ دیٖن مگر یُس زن بیاکھ شوبہٕ چھُ یُس زن تمہِ کھۄتہٕ تہِ زیادٕ ضروٗری چھُ سُہ کوٚر مےٚ صرفے نظر تتھ دِژ مےٚ تیٖژاہ امپارٹنس کینٛہہ حالانکہِ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلامو کیاہ فرموو کہِ ساروی کھۄتہٕ وزندار چیٖز یُس زن أکِس اِنسانس خٲطرٕ فٲیدٕ منٛد چیٖز یُس زن أکِس اِنسانس قیامتس منٛز ثٲبت گژھِ سُہ کیاہ آسہِ سُہ چھُ حُسنِ خُلق اور اللہ تعالیٰ چھُنہٕ فحش لُکن یِم زن بد زبٲنی کران آسن بد کلٲمی کران آسن یِم زن بے عزتی سان پیش آسن یِوان اللہ تعالیٰ چھُنہٕ تِمن پسنٛد فرماوان کینٛہہ یہِ چھُ اتھ حدیٖث مُبارکہس منٛز بیان آمُت کرنہٕ یُس زن سُنن ترمیٖزیَس منٛز چھُ اور امام نووی چھُ فرماوان کہِ حدیٖثٌ حسنٌ صحیحٌ یہِ ہسا چھُ قٲبلِ اعتبار حدیٖث یِتھٕے کٲٹھۍ فرموو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلامو تِمن آو پرژھنہٕ کہِ اکثر کٕم لُکھ آسن یِم زن جنتس منٛز دٲخلہٕ حٲصِل کرن پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلامو فرموو کہِ تقوى اللہ و حسن الخلق تِم لُکھ یِمن زن اللہ تعالیٰ سُنٛد تقوا آسہِ اور یِمن منٛز زن حُسنِ اخلاق آسہِ وٕنکیٚس چھِ أسۍ وۄتھان ممبرِ رسوٗل صلی اللہ علیہ وسلمس پٮ۪ٹھ اور پتہٕ چھِ بے ادبی کران تِتھ کٲٹھۍ چھِ أسۍ کلام کران دوٗرِ چھِ تران فِکرِ کہِ اگر سون نبی علیہ الصلوۃ والسلام اتھن آسہِ ہن تِم کرِہن نہٕ یِتھ کٲٹھۍ کلام کینٛہہ یہِ چھُ اکھ لِٹمس ٹیسٹ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ وٕچھون کانٛہہ کلام کران اَسہِ چھُ یہِ سونٛچُن کہِ کیاہ سون پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تہِ کرِہا یِتھٕے کٲٹھۍ کلام اگر أسۍ یہِ ترِ فِکر تِم کرِہن نہٕ یِتھ کٲٹھۍ کلام دین دیر از سمتھنگ پرابلم ود د سسٹم ود د پٔرسنز ایٹِٹیوٗڈ اور پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلامو فرموو کہِ یِہُنٛد زن حُسنِ اخلاق بہتر آسہِ تقوا وٲلۍ آسن تِمنٕے خٲطرٕ آسہِ جنتس منٛز دٲخل گژھُن آسان بلکہِ أکِس حدیٖث مُبارکس منٛز فرموو کہِ یِمن زن حُسنِ اخلاق آسہِ بہٕ ہسا چھُس ضمانت دِوان تِمن 2-3 طبقن ہُنٛد کوٚرُکھ تذکِر مگر ییٚتھن کرٕ بہٕ اَکی طبقٕچ وۄنۍ تذکِر یُس زن سُپرلیٹِوس منٛز چھُ یِوان یُس زن ساروی کھۄتہٕ ٹاپس پٮ۪ٹھ چھُ یِوان بہرحال فرموو کہِ بہٕ چھُس ضمانت دِوان وبِبیتٍ فی اعلی الجنہ ساروی کھۄتہٕ ٹاپس پٮ۪ٹھ جنتس منٛز آسہِ گرٕ تٔمِس شخصہٕ سُنٛد تِمن اشخاصن ہُنٛد لِمن حسن الخلقہ یِہُنٛد اخلاق بہتریٖن آسہِ یُس زن اخلاق رُت آسہِ بہرحال یہِ چھُ سُہ شوبہ یتھ أسۍ پتھ برونٛٹھ چھِنہٕ وٕچھان کینٛہہ تۄہہِ آسنو پانہٕ تہِ وٕچھمٕتۍ مذہبی بحث ییٚمہِ ساتہٕ گژھان چھِ لُکن درمیان شور گُل رٮ۪ژھٕ اور عجیٖب عجیٖب چیٖز چھِ تِم کران یُس زن انسان توقعے کرِ نہٕ أکِس ڈیٖسنٹ انسانس نِش وجہ کیاہ چھُ تِکیازِ تِمو سمجھ کہِ فِقہس مُتعلق بحث کرُن یُس زن چھُ یہِ ہسا چھُ دیٖن اور حُسنِ اخلاقٕکۍ اقدار یِم زن چھِ تِم اگر أسۍ پامال تہِ کرو پرواے چھُنہٕ کینٛہہ کیازِ یہِ آو دیٖنہٕ منٛز آیہِ کینٛہہ چیٖز یِم زن چھِ یِم زن لٲزِم ٲسۍ یِم زن فنڈامینٹل ٲسۍ تِم آیہِ وارٕ وارٕ یِتھٕے کٲٹھۍ نٮ۪بر کرنہٕ یِتھٕے کٲٹھۍ چھُ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلامو فرموو یسِروا ولا تعسروا وبشروا ولا تنفروا آسٲنی کٔرِو پٲدٕ سختی مہ کٔرِو پٲدٕ کینٛہہ وٕنکیٚس چھُ دیٖن سختی ہُنٛد معاملہٕ بلکہِ دیٖندار چھِ یِوان تصوُر کرنہٕ کہِ یِم ہسا چھِ سخت حقیٖقت گژھِ یہِ آسٕنۍ کہِ سون پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تِم ٲسۍ ساروی کھۄتہٕ نرم طبیعت شخص پوٗرٕ مدیٖنہ مُنورہس منٛز بلکہِ پوٗرٕ انسٲنیتٕکۍ ساروی کھۄتہٕ نرم طبیعتٕکۍ شخص ٲسۍ تِم اور ییٚمہِ ساتہٕ وۄنۍ أسۍ چھِ دیٖندار بنان اَسہِ منٛز چھِ طبیعت بِگڑان اَسہِ منٛز چھِ طبیعت مُشکِل بنان اَسہِ منٛز چھِ تُنٛد ذہنی پٲدٕ گژھان حالانکہِ یہِ گوٚژھ نہٕ گژھُن کینٛہہ اصل نۄقطہٕ یُس زن وننُک چھُ سُہ گوٚو یہِ کہِ اکھ عبادت گُزار اکھ دیٖندار یُس زن مناسِکن پٮ۪ٹھ عمل کران چھُ ظٲہری طور یُس زن حلال و حرامُک تھوڑا تمیٖز چھُ تھاوان أمِس چھُ یہِ باسان کہِ بہٕ ہٮ۪کہٕ بد اخلٲقی کٔرِتھ أمِس چھُ یہِ باسان کہِ بہٕ ہٮ۪کہٕ اخلاقی یِم زن معیارات چھِ تِم ہٮ۪ککھ بہٕ پھٕٹرٲیِتھ تہِ وجہ کیاہ چھُ تِکیازِ أمِس چھُ ہُم چیٖز زیادٕ ضروٗری باسان اور اخلاق یُس زن چھُ یہِ چھُنہٕ أمِس تیوٗتاہ اِمپاٹنٹ باسان کینٛہہ اور یِہے چھِ بٔڑ ناکٲمی اَسہِ مُسلمانن ہٕنٛز کہِ یِم تُہۍ وٕچھان چھِو جگڑٕ پانہٕ ؤنۍ لڑایہِ پانہٕ ؤنۍ تِہُنٛد تعلُق چھُنہٕ مذہبی اختِلافن سۭتۍ کینٛہہ
झगड़ुक ताल्लुक अकिस इंसान सनिस इखलाकस सत्य। यह जन अगर ज नफर मिसाल के तौर पर तिमन हेके इख्तलाफ ٲसित मगर तिम हेकन बड़ खुशी सान जिंदगी गुजारित। बचन दोन तह इख्तलाफ आसन, वालिद और बच्चे तिमन तह इख्तलाफ ٲसित, बारन दोन तह इख्तलाफ ٲसित, दोस्तन दोन तह आसन इख्तलाफ पान तिम हर कुछ चीज़स मज पान अकिस अक्स एग्री आसन करन के, मगर तिमन क्या यह झगड़ गसन के। झगड़ इख्तलाफ आसने की वजह से गसन के, मुख्तलिफ राय आसने की वजह से गसन के। झगड़ इखलाकी ये सात इकदार युन पास यी न करने के यम सात इखलाकियात के शोबस यम सात अल्लाह ताला बचन लथ दिमो, यम सात अमुक लिहाज करो, तम सात झगड़ गसन, तम सात यह मुसकरी गसन, यह बेअदबी गसन। ये आम तौर पर वुछन। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमो सही मुस्लिम मज हदीस मुबारक फरमो के मन युहरिमुर रिफ्का युहरिमुल खैर कुल्लहु। यम सनिस कल्बस मज यम सनिस तबीयतस मज नरमी ओस न के, रिफ्क ओस न के, तवाज़ु ओस न के, सो ओस न रित पर जेंटली लकन से डील हेकन करित के। युस जन वुन यस्सिरु वला तुअस्सिरु यह हदीस मुबारक पर अत उसूलस पे ओस न हेकन कायम गसित के। फरमो यमिस मज न रिफ्क छु तमिस मज छुन कुन त किस्म खैर के। तमिस मज हर कह खैर युस जन छु तमिस खतर, यानी कि यमिस रिफ्क हराम बनावन, नरम खोई नरम तबीयत यम सज आय न बरकरार थावन के, तमिस मज रोज न कहीं त खैर यानी कि बाकी मौजूद। बहरहाल मे कोर अर्ज ये कि कह शोबाजात तिमन इम्पोर्टेंस दिवर और कह शोबाजात यम जन कह डिपार्टमेंट्स यम जन तिम सरफे नज़र कर। अस वुच तथ मज इंसानियतुक शोबा डिपार्टमेंट और दोयम वुच कि यु जन इखलाकुक पहलू सोन दीन उजागर कर। अत बेशतर शायन अल्लाह ताला बचैन अत यानी कि कंप्रोमाइज़ कर। वह वातो लास्ट किस पन्निस यानी कि शोबस पे यथ मज जन बड़ तसाहुल कर, और यु जन वारिया क्रिटिकल शोब वारिया ज़रूरी शोब, वारिया ज़रूरी डिपार्टमेंट यथ मज जन हसास रोजन ज़रूरत। और बह कर सारी मसाइल अत मज अन्न बह ज़ेर बहस के, मुख्तलिफ चीज़ हेको अत मज इनक्लूड कर, मगर खास तौर पर था बह अकिस चीज़स पर दिमो जोर। सह गो यह कि अकिस इंसान सिंद मामलातन मज युस जन अख अहम चीज़ सह गो अम सुंद माश। यह कत ज़ेनन, यह कत खर्च कर, खास तौर पर फिलहाल इब्तिदा गसन ज़ेन पे, तो यह कत ज़ेनन। तुम पाई कि सोन दीन तरगेब दिवन कि तुम बनियो जफाकश, तुम बनियो मेहनती, और तुम करो पन्न सलाहियतन हुंद इस्तेमाल और पन रोजी रोटी कमावन कोशिश करो। बाकियन पे मो रूजू दारमोदार मो थो, बाकियन पे क्या कोशिश करो कि तुम कमायो और बाकियन खानो। अल्लाह ताला सूरह जुमास किस आयत मुबारक मज फरमान आयत 10 मज फ़इज़ा क़ुदियतिस्सलातु फ़ंतशिरू फ़िल अर्दि वब्तगू मिन फ़ज़लिल्लाह। यम सात नमाज मकलयो अदा करित अमुक इख्तिताम गई फ़ंतशिरू फ़िल अर्द, तम पत क्या करो तुम गो मुंतशिर ज़मीन मज कम खतर वब्तगू मिन फ़ज़लिल्लाह, ताकि अल्लाह ताला सुन फजल करो तुम तलाश। यह बड़ दिलचस्प मामला कि रिज़्क युस जन रिज़्कुक दुआ हेको अस करित मस्जिद शरीफस मज, अम सत सान खतर आसानी, मगर मेलुन गि कत नबर कन कुन यन जन रिज़्किक वसाइल अल्लाह ताला आसन थमित। मार्केट खेती बाड़ी करन, बिजनेस करन, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, नौकरी करन, मुख्तलिफ चीज़ यमो जरिए पन माश हेको कमाइत। और यह ज़रूरी बहसत मुसलमान सान खतर कि अस करो कोशिश कि अस कमाओ पान पनुन माश। वह वुचो तुम पैगम्बर अलैहिस्सलातु फरमो कि यह तुहंद खतर बेहतर कि तुम तुलियो कुल्हाड़ी, तुलियो तुम रज, तुलियो तुम पत गो तुम जुन अनियो तुम सह कनियो तुम और तम सत कमायो तुम गुजारियो तुम पन जिंदगी। यह अम खुद वारिया बेहतर कि तुम गो लुकन मंगने और तम पत कह दी या कह दीन। यह ठीक कह, बल्कि वारियान हदीस मुबारकन मज फरमो कि अल यदुल उलिया खैरुम मिन अल यदिस सुफरा। युस जन दिन वोल अथ सह बेहतर कम खोत, युस जन रटन वोल अथ तम सं खोत बेहतर। बल्कि अस ब्रोह कन त्रायक मिसाल फरमो कि कान दाऊद अलैहिस्सलाम ला याकुल इल्ला मिन अमली यदी। दाऊद अलैहिस्सलाम हालांकि बादशाह आसन बावजूद तो पाई कि तिमन ब्रोह कन खजान प्रैक्टिकली खजान वन कि खुदा सिंद खजान तहद खतर तम खोलहन अल्लाह ताला तहद खतर खजान, सह दोयम सवाल न तिहंदिस हुकूमतस मज सारी चीज़ मौजूद। मगर तम पत क्या दाऊद अलैहिस्सलाम हुन इंसान गैस गैरत आसन, इंसानस मज गैस शऊर आसन। तिहुंद मामले क्या तिम खेवन मा सिवाय ये तम पन्ने अथ कमाहन, पन्ने अथ के कमोमुत तम खेवन सह तम पसंद करन और तथ पे तम इक्तिफा करन। बल्कि अकिस हदीस मुबारकस मज फरमो कि सही मुस्लिमस मज रियादुस्सालिहीनस मज 542 हदीस नंबर फरमो कि कान ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम
نجارا. زکریا علیہ الصلوۃ والسلام یُس زَن چھُ تِم ٲسۍ چھانہٕ کٲم کران, تِم ٲسۍ نجار. ہی واز اَ میسن. تُہۍ کٔرِو وۄنۍ پانہٕ انداز کہِ پیغمبر مگر چھانہٕ کٲم کران. وٕنکیٚس چھُ اکھ تصوُرا اکھ کہِ دیٖندار مطلب گوٚو تٔمِس گژھِ سفید چۄگہٕ آسُن لٲگِتھ, پتہٕ گژھِ سُہ آسُن بٔڑِس ممبرس پٮ۪ٹھ بِہِتھ, پتہٕ گژھن تٔمِس آسٕنۍ دٔچھِنۍ کھوٚرِ واریاہ لُکھ آسٕنۍ, اور تٔمِس گژھِ نہٕ ذرا برابر تہِ کینٛہہ گیٖنۍ آسٕنۍ کھٔژمٕژ, سۄ گژھِ آسُن پُرنوٗر گژھِ سُہ آسُن. پُرنوٗر مطلب گوٚو تٔمۍ گژھِ نہٕ آسٕنۍ پٔتمِس رٮ۪تس کٲم کٔرمٕژ کینٛہہ, تٔمۍ گژھِ کھیوٚمتٕے یوت آسُن, سُہ گژھِ آسُن بِہِتھ. تَمہِ سۭتۍ چھُ آسان تٔمِس تھوڑا چھُ آسان کُنہِ ساتہٕ اللہ تعالیٰ بچٲیِن وَرم تہِ کھوٚتمُت, کُنہِ ساتہٕ چھُ آسان ییٚمہِ ساتہٕ نہٕ کٲم کرِ تۄہہِ چھو پاے ییٚمہِ ساتہٕ تاپس نیرو کٲم کرنہِ تَتہِ چھِ اِنسان سٕنٛز حیت چھِ ہنا مُختٔلِف گژھان. بہرحال غرض چھُ مےٚ یہِ وَننُک کہِ وٕنکیٚس یُس زَن مذہبُک تصوُر چھُ تہٕ زکریا علیہ الصلوۃ والسلامنہِ مذہبُک یُس زَن تصوُر چھُ یہِ چھُ بِلکُل مُختٔلِف. سُہ اوس یَتھ پٮ۪ٹھ بروسہٕ کران کہِ سُہ اوس چھانہٕ کٲم کران, اور یہِ تَتہِ زینہِ ہے سُہ اوس سُہ پنٕنِس پانس لاگان یا پنٕنِس عیالس خٲطرٕ اِستعمال کران. بلکہِ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلامو فرمو کہِ کانٛہہ تہِ چھُنہٕ کھٮ۪وان بہتر کھٮ۪ن چٮ۪ن اِلا سُہ یُس زَن پننہِ اَتھٕ کمایہِ اور پننہِ پتہٕ کھیٚیہِ. اور تَمہِ پتہٕ چھِ حضرت داوٗد علیہ الصلوۃ والسلامن ہٕنٛز مِثال اَسہِ برونٛٹھ کَنۍ ترٛاوان. اور یۄس کَتھ بہٕ وۄنۍ اِنشاء اللہ تعالیٰ تۄہہِ برونٛٹھ کَنۍ ترٛاوٕ یہِ چھِ واریاہ ضروٗری اَسہِ سارنٕے سمجھٕنۍ بحثت مُسلمان, اور خاص طور پر یُس زَن أسۍ مُسلِم اُمتس منٛز فیلیر وٕچھان چھِ. یُس زَن اَتھ پٔتۍ کِنۍ واریاہ بوٚڑ محرِک اکھ چھُ, فیکٹر اکھ چھُ, سُہ کَرٕ بہٕ کوٗشِش ییٚتھٮ۪ن ایٚکٕسپلین کرنَس. اور یہِ فیکٹر کیاہ چھُ؟ دیر اِز اے پیراڈاکس, اکھ تضاد اکھ چھُ یُس أسۍ وٕنکیٚس وٕچھان چھِ سماجس منٛز. تضاد کیاہ چھُ؟ بہٕ چھُس دیٖنی شخص. تضاد کیاہ چھُ؟ بہٕ چھُس دیٖنی شخص, اس لیے کرٕ نہٕ بہٕ کرٕ نہٕ چٲنۍ پٲٹھۍ ہُمۍ سٕنٛدۍ پٲٹھۍ کرٕ نہٕ بہٕ بِزنس کینٛہہ, تِکیازِ اَتہِ چھُ غلط گژھان, مےٚ پزِ غلط کرُن, بہٕ کیازِ وَسہٕ اَتھ مٲدانَس منٛز, بہٕ کرٕ نہٕ یہِ کٲم کرٕ نہٕ بہٕ کینٛہہ. ٹھیٖک چھُ, وۄنۍ کرٕ نہٕ بہٕ کٲم کینٛہہ, وۄنۍ کرٕ نہٕ بہٕ کھیتی باڑی تہِ کینٛہہ, تِکیازِ مےٚ چھِ دیٖنٕچ ذِمہٕ دٲری رٔٹمٕژ, وۄنۍ کرٕ نہٕ بہٕ کھیتی باڑی کینٛہہ. مگر مےٚ پکناونہٕ خٲطرٕ اور میون مِشن پکناونہٕ خٲطرٕ چھُ یِمنٕے لُکن پٮ۪ٹھ مےٚ چھُس بہٕ ڈِپینڈنٹ. یعنی یِہٕنٛز کٲم بہٕ اختیار کرنہٕ خٲطرٕ تیار چھُس نہٕ کینٛہہ. پنُن مِشن پکناونہٕ خٲطرٕ, اِوٕن پنُن پان پکناونہٕ خٲطرٕ چھُس بہٕ یِمنٕے پٮ۪ٹھ ڈِپینڈنٹ. بہٕ چھُس یِمنٕے نِش پنُن یعنی کہِ مال حٲصِل کران. یِہُنٛدُے کنٹربیوٗشن چھُ مےٚ چلاوان, میٲنِس ادارس چلاوان, میٲنِس سسٹمس چلاوان. تُہۍ وٕچھِو یہِ کوٗتاہ بوٚڑ تضاد چھُ. بہٕ چھُس نہٕ یہِ کٲم کرنہٕ خٲطرٕ تیار کینٛہہ تِکیازِ بہٕ چھُس نہٕ سمجھان یہِ جینوَن کینٛہہ, بہٕ چھُس نہٕ یہِ اَصٕل سمجھان کینٛہہ, بہٕ چھُس یہِ مایوٗب سمجھان, بہٕ چھُس نہٕ یہِ اَتھ منٛز پاٹِسِپیٹ کرنہٕ خٲطرٕ تیار کینٛہہ. بٹ ایٹ دَ سیم ٹایم بہٕ چھُس أتھۍ پٮ۪ٹھ ڈِپینڈنٹ. بہٕ چھُس یِہوے کھٮ۪وان, بہٕ چھُس اَمہِ کُے لاگان, بہٕ چھُس اَمہِ کُے اِستعمال کران. اِٹ اِز اے ویری سیٖریس پیراڈاکس. یہِ چھُ اکھ واریاہ بوٚڑ تضاد یُس أسۍ وٕچھان چھِ مذہب کہِ حوالہٕ یُس أسۍ آزٕ وٕچھان چھِ. دوٚیِم اکھ چیٖز, أتھۍ تضادس منٛز چھُ بیاکھ اکھ پہلوٗ, بیاکھ اکھ تضاد یِوان برونٛٹھ کُن. بہٕ چھُس مولوی صٲب, بہٕ چھُس کران تقریٖر, بہٕ چھُس واز پران, بہٕ چھُس نصیٖحت کران لُکن, اور اَتھ منٛز چھُس یِمن وَنان کہِ ہے بِزنس ہسا پزِ یِتھ کٲٹھۍ کرُن, بِزنس ہسا چھُنہٕ سیوٚد گژھان کینٛہہ. یِم زن نوکری کران چھِ تِم نسا چھِنہٕ نوکری کران کینٛہہ سیوٚد, تِم نسا چھِنہٕ اَتھ سۭتۍ اِنصاف کران کینٛہہ. اور تُہۍ سمجھِو یہِ کَتھ یہِ کۭژاہ ضروٗری چھِ سانہِ خٲطرٕ. یعنی بہٕ کیاہ چھُس یژھان؟ بہٕ چھُس یژھان کہِ رِفارم گژھِ گژھُن, بِزنِسس منٛز گژھِ رِفارم گژھُن, کھیتی باڑی منٛز گژھِ رِفارم گژھُن, اور نوکری کرن وٲلۍ تِمن منٛز گژھِ رِفارم گژھُن, تاکہِ تِم یِن اِسلام کِس منہجس کٕلوز. اوٚتانۍ چھُ ٹھیٖک, مگر بہٕ چھُس نہٕ پانہٕ یہِ کٲم کرنہٕ خٲطرٕ تیار کینٛہہ. پانہٕ تُلہٕ نہٕ بہٕ یہِ علم کینٛہہ. مِثال کے طور پر بہٕ چھُس دَپان بِزنس چھُنہٕ سیوٚد گژھان کینٛہہ, بہٕ گوٚژھُس برونٛہہ کُن نیرُن, بہٕ گوٚژھُس پانہٕ بِزنس کرُن سٹاٹ, بہٕ گوٚژھُس اکھ مِثال قٲیِم کرُن, وَجَعَلْنَا لِلْمُتَّقِیٖنَ اِماما, بہٕ گوٚژھُس اِمامت اَتھ منٛز اختیار کرُن. اہن سا وۄنۍ ہاوو تُہۍ کِتھ کٲٹھۍ چھِ کران نیک نیتی سان اور حلال اور رُت بِزنس کِتھ کٲٹھۍ چھُ یِوان کرنہٕ. اور بہٕ چھُس اکھ رِفارمر بننٕچ کوٗشِش کران, مگر بہٕ چھُس نہٕ اکھ لیٖڈر بننٕچ کوٗشِش کران کینٛہہ. لیٖڈر مانا ییٚتھن کہِ یُس زن لُکن ہایہِ ہے کہِ یہِ کٲم کِتھ کٲٹھۍ چھِ گژھان. اور یہِ کوٗتاہ بوٚڑ تضاد چھُ. تُہۍ وٕچھِو کہِ اکھ اِنسان یُس زن أکِس چیٖزس غلط چھُ ونان, یُس زن دپان چھُ کہِ ہے اَتہِ چھُ خرٲبی سماجس منٛز, خرٲبی سماجس منٛز, مگر یۄس فنڈنگ گژھان چھِ سۄ چھِ یِمنٕے خراب لُکن ہٕنٛدۍ طرفہٕ گژھان. اور ییٚتھن چھُس بہٕ بیاکھ اکھ نۄقطہٕ تۄہہِ برونٛٹھ کَنۍ یژھان ترٛاوُن شاید, یِم زن اختِتٲمی نُقات یِم زن چھِ, اور یِم زن اَسہِ ایٚکٕسپلین کران چھِ بحثتہِ مُسلمان کیازِ چھِ أسۍ فیلِیرٕکۍ شِکار. وجہ چھُ تِکیازِ اَسہِ چھِ واریاہ شعبہٕ یِم زن چھِ تِم بنٲے أسۍ, تِمن دیُت اَسہِ ضربہِ زیٖرو, تِم بنٲے أسۍ مُحمل, تِم ژھٕنۍ اَسہِ ترٲیِتھ, تِم بنٲے أسۍ مایوٗب, تِمن خٲطرٕ چھِنہٕ أسۍ کٲم کرنہٕ, تِمن منٛز چھِنہٕ أسۍ کٲم کرنہٕ خٲطرٕ تیار گژھان کینٛہہ. تُہۍ وٕچھِو کہِ
اکھ شخص یُس زن چھُ یہِ چھُ سمجھان کہِ سماج یُس زن چھُ سماج ہسا چھُ خراب سماجِک یِم زن مُختٔلِف معاملہٕ گژھان چھِ سماجس منٛز یِم نسا چھِنہٕ درُست کینٛہہ اور اتھ منٛز چھُ معٲشی مسٲیِل تہِ یِوان سوٗد پزِ نہٕ اَسہِ استعمال کرُن کینٛہہ اَسہِ پزن نہٕ باقٕے چیٖز پزِ نہٕ اَسہِ کرُن کینٛہہ اور یُس زن سب کانٹِنینٹ وۄنۍ چھُ یُس زن برِ صغیٖرٕ چھُ برِ صغیٖرس مُتعلق چھُ مشہوٗر واریاہ رِسٲرٕچ چھُ اتھ پؠٹھ گژھان کہِ ییٚتہِ ہسا چھُ کۄرپشن واریاہ زیادٕ اور تُہۍ یُس بِزنس کران چھُو حتٰی کہِ نوکری یۄس زن تُہۍ کران چھُو یہِ نسا چھُنہٕ صاف شفاف سِسٹم نسا چھُنہٕ کینٛہہ چوٗنٛکہِ صاف شفاف سِسٹم چھُنہٕ کینٛہہ اور یہِ نُقطہ ہم نے یاد رکھنا ہے چوٗنٛکہِ صاف شفاف سِسٹم چھُنہٕ نہٕ کینٛہہ تمیُک مطلب گوٚو یہِ تُہۍ تہٕ بہٕ عام طور پر کماوان چھِ تہِ چھُنہٕ زیادٕ درُست کینٛہہ یُس زن عام شخص کماوان چھُ سُہ چھُنہٕ زیادٕ درُست کینٛہہ وۄنۍ مان لیجیے بہٕ بنیوس رِفارمر بہٕ چھُس دپان ہے نسا یہِ گژھِ اصل پٲٹھۍ گژھِ یُن کماونہٕ باقٕے چیٖز مگر بہٕ چھُس یہِ کانشیسلی مےٚ چھُ یہِ پتہ کہِ اہن سا سِسٹم چھُ خراب سِسٹمس منٛز یہِ گژھان چھُ تہِ چھُنہٕ درُست کینٛہہ یۄس کمٲے گژھان چھِ یہِ چھنہٕ حلال تیٖژاہ کینٛہہ مگر بٕے چھُس امی سِسٹمُک کھٮ۪وان یہِ کوٗتاہ بہتر اوس میانہِ خٲطرٕ کہِ امہِ بجاے کہِ بہٕ کرٕ ہا پرچار لُکن دیٖنُک بہٕ ونہٕ ہا یعنے کہِ لُکن دِنۍ امہِ بجاے کہِ بہٕ کرٕ ہا پانہٕ گۄڈٕنیتھ پنُن نفٕظ پاک کرنہٕ یُس زن میون نفٕظ چھُ بہٕ کرٕ ہا اتھ حلالس پؠٹھ تربیت یہِ کوٗتاہ ضروٗری اوس میانہِ خٲطرٕ تِکیازِ اللہ تعالیٰ پرژھِ نہٕ گۄڈٕنیتھ مےٚ کینٛہہ کہِ پھلٲنۍ شخص تٔمۍ ونیاوا اِسلام ژےٚ ونیاتھا تٔمِس یہِ چھُنہٕ گۄڈنیُک معاملہٕ کینٛہہ بلکہِ حدیٖث مُبارکس منٛز تہِ چھُ آمُت کہِ أکِس انسانس پرژھن کہِ ژےٚ کتہِ اوٚنُتھ اور ژےٚ کتھ کٲٹھۍ کوٚرُتھ یہِ استعمال ژےٚ کتھ کٲٹھۍ خرچووُتھ اور ییٚمہِ ساتہٕ یہِ معاشُک معاملہٕ چھُ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ یہِ درُست ہؠکو نہٕ کٔرِتھ کینٛہہ اور أسۍ ونو یہِ چھُ غلط مگر اَمکُے کرو استعمال ایٹ دَ سیم ٹایم اِٹ اِز اے very serious hypocritical position that we are taking یہِ چھُ مُنافِقانہٕ اکھ فعل یُس زن أسۍ اختیار کران چھِ مُنافِقانہٕ اکھ رویہِ یُس زن أسۍ اختیار کران چھِ بلکہِ سون ضروٗرت ٲس یہِ کہِ اگر مذہبی یُس زن تبلیٖغ وغیرہ اگر یہِ کم تہِ گژھِ ہے تیوٗتاہ بوٚڑ مسلہٕ اوس نہٕ کینٛہہ اگر میون معاش اگر سون معاش درُست بنہِ ہے أسۍ حلال روزی کماوہو حلال روزی پؠٹھ پنُن اکھ لۄکٹُے سِسٹم چلاوہو بوٚڑ اوس نہٕ ضروٗری چلاوُن کینٛہہ مگر حلالس پؠٹھ آسہِ ہے مبنی یتھ مُتعلِق اَسہِ پتہ آسہِ ہے اہن سا یہِ ہسا چھُ حلال یہِ ہسا چھُ رُت پونٛسہٕ یِوان اِٹ واز ویری ونڈرفُل ریٖسنٹلی گوٚو پاکِستانس منٛز محترم مولانا طارق جمیٖل صٲب تِمو کوٚر اکھ برینٛڈ کوٚر تِمو کریٹ اکھ مولانا طارق جمیٖل برینٛڈ اینڈ مےٚ چھنہٕ پاے کہِ لُکھ کِتھ کٲٹھۍ چھِ اتھ نِوان بٹ آی واز ویری ہیپی کہ کم سے کم یہ بات تو ہونی چاہیے کہ ایک بندہ خود کمائے اور معلوم ہو کہ یہ کمائی کیسی ہے پھر وہ چاہے دین کے کام میں لگائے یا ذاتی کام میں اس کو استعمال کرے اس کے بجائے کہ آپ لوگوں سے پیسہ لیتے رہے اور آپ کو یہ معلوم نہ ہو یا کم سے کم یہ اندازہ ہو کہ سسٹم ٹھیک نہیں ہے پیسہ ٹھیک نہیں آئے گا ہمارے پاس وہ تو یہِ آسہِ واریاہ کم لُکھ یِم زن چھِ یہِ چھُ پاسِبٕل کہِ تِم آسن بڑٕ جینوَن آنیسٹلی یعنے کہِ 100% آسن تِم آنیسٹلی پنُن یُس زن چھُ روزگار چھُ معاش یُس زن چھُ اِنکم یۄس زن تِمن میلان چھِ سۄ آسن تِم 100% لیٖگل طٔریٖقس پؠٹھ یا رٕتِس طٔریٖقس پؠٹھ آسن تِم کماوان بہرحال أزکِس یتھ پروگرامس منٛز کٔر اَسہِ یہِ نۄقطہٕ سمجھنٕچ کوٗشش کہِ آلموسٹ دیُت اَسہِ اکھ گٲنٛٹہٕ یہِ سمجھنٕچ کوٗشش کٔر اَسہِ کہِ دیٖن یُس زن چھُ دیٖنس منٛز چھُ واریاہ شعبہجات واریاہ ڈپاٹمنٹٕس چھِ دیٖنس منٛز اور یہِ چھُ ضروٗری کہِ اکھ سِسٹم چھُ توٚتُے تانۍ فنٛگشنل روزان مۄثر روزان یوٚتانۍ سٲری انگریٖڈینٹٕس اتھ منٛز موٗجوٗد آسن سٲری شعبہٕ اتھ منٛز موٗجوٗد آسن سٲری اجزا امیِکۍ فنٛگشنل آسن توٚتُے تانۍ چھُ یہِ درُست کٲم کران اور یِم اجزا یِم زن چھِ یِمن یُس زن پانہٕ ؤنۍ ربط چھُ سُہ تہِ آسہِ درُست وٕنکیٚس کیاہ چھُ وٕنکیٚس دپان بِزنس مہٕ کٔرِو کینٛہہ حالانکہِ صحابہ کرام رضوان اللہِ تعالیٰ علیہم اجمعین اِوٕن عشرے مُبشرہ رضوان اللہِ تعالیٰ علیہم اجمعین اگر تُہۍ تِم وٕچھِو تِم ٲسۍ بِزنس کران اور یہِ اوس عام معموٗل بِزنس کرُن صحابہن خٲطرٕ مگر وٕنکیٚس بنیو یہِ معیوٗب وجہ کیاہ چھُ اَسہِ کوٚڑ ڈپاٹمنٹ نٮ۪بر یہِ اوس نہٕ کینٛہہ کہِ أسۍ بڑے بٔڑۍ مُسلمان تِم ٲسۍ لۄکٕٹۍ مُسلمان أسۍ بنے وۄنۍ بٔڑۍ مُسلمان نہ سعد بِن ابی وقاص عبدالرحمان بن عوف رضی اللہ عنہم یِم ٲسۍ واریاہ افضل تریٖن مُسلمانو منٛز چھِ اُمتِ مُسلماہس منٛز یِم مگر دے یوٗز ٹُو ڈوٗ بِزنس حضرت عثمان رضی اللہ عنہ دے یوٗز ٹُو ڈوٗ بِزنس اور باقٕے لُکھ تِم ٲسۍ کران بِزنس مگر وٕنکیٚس کیاہ چھُ وٕنکیٚس چھُ باسان ہے نہ مےٚ چھُنہ دیٖنی کٲم مےٚ چھے نہٕ بِزنس کرُن کینٛہہ دِس اِز سم تھنٛگ یُس آرٹِفِشلی اَسہِ کریٹ چھُ کوٚرمُت ییٚمہِ کہِ وجہ سۭتۍ یہِ فیلیر سون ایٚکٕسپلین چھُ گژھان چوٗنٛکہِ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ اکھ مِثالٕے ہیٚچھ نہٕ قٲیِم کٔرِتھ مذہب پرستن مِثالٕے ہیٚچھ نہٕ قٲیِم کٔرِتھ مذہب کِتھ کٲٹھۍ کرِ ترقی مذہبی طبقہٕ کِتھ کٲٹھۍ کرِ ترقی ییٚمہِ ساتہٕ یہِ وٕچھان آسہِ کہِ اہن سا یُس زن مال أسۍ استعمال کران چھِ یہِ ہسا چھُ خراب چنلو تھروٗ یِوان تِکیازِ ییٚتہِ چھُ ماحولٕے خرٲبی ہُنٛد اور یہِ آسہِ یہِ ژھۄپہٕ کٔرِتھ یہِ سمجھِ ہے وَلہٕ وۄنۍ چھا مے دیُتکھا وۄنۍ حرام دیُتکھا مے وۄنۍ اور یہِ آسہِ اَتھ پؠٹھ ژھۄپہٕ کٔرِتھ بِہُن اور پنٕنۍ کوٗشِش آسہِ نہٕ کرٕنۍ کینٛہہ مال کماونٕچ پننِس نفسس یعنے کہِ جٲیز
तरीकस पे खानावनस आस कोशिश करन कह ओबियसली दैट वेरी सिस्टम विल नॉट फ्लोरिश सो सिस्टम युस जन सह हेक न गि सह तब्दील न हेक सह कामयाब गसित यम सात बह वन मजहबी तबका मोन मतलब हर फर्द कह मोन मतलब कह कि पर्टिकुलर ऑर्गनाइजेशन बह दपन आम तौर पर युस जन सोन मजहबी सोच ये अगर मोहल्लस मज गामस मज यम सात कह कर सोचन लागन लुकन नश खैरात जमा कर हालांकि यह ज़्यादा बेहतर सान खतर कि करो हना ज़्यादा पहम मेहनत और पन कड़ित करो यस मकसूद यसान कर बहरहाल अल्लाह ताला करो दुआ सारी साथी चूँकि कोविड माहौल और यह बनो वजह कि क्या पे अंदर कन आज प्रोग्राम कर घर पे टेलीकास्ट कर यह प्रोग्राम अदरवाइज शायद आसो मस्जिद शरीफस मज प्रोग्राम कर अल्लाह ताला गो दस दुआ अल्लाह ताला करो जार पार कि जन यह मुश्किल जन यह वबा जन यह बला जन यह तकलीफ अल्लाह ताला करिन अस नश दूर अल्लाह ताला बचैन अम्क्यो नुकसानातो नश सन वादी जन खास तौर पर अल्लाह ताला बचैन तो क्या हालतस मज कह कि हेको बोड़ खान अरेंजमेंट कर अल्लाह ताला सुन अगर फजल तेल हेको बचित अदरवाइज आवर जॉब इज़ डन इट इज़ फिनिश्ड और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला सती उम्मीद और यथ बाबरकत रोज मज अल्लाह ताला से मंग कर कि अल्लाह ताला करें अफू दरगुजर यम जन सन गुनाह अल्लाह ताला करें तम माफ़ और यम खता गमित यम जन गलती गमस अल्लाह ताला करें तिमन दरगुजर और हलम दरित अल्लाह ताला माफ़ी मंगन पन्न गलतियन हज और ये ब्रो अल्लाह ताला मंगन कि ये ब्रो सन हालात बन बेहतर खुद बेहतर और सोन दुनिया और सोन आखरत इंशाअल्लाह ताला बन बेहतर यह संवरन अल्लाह ताला अक़ूलु हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम अगर कह गलती गमत बह सारे साथियन अर्ज़ कर कि सह ग सरफ नज़र करें और इंटेंशन न कंस अटैक कर कंस खिलाफ वन कह मगर कोशिश कि दीनुक यु जन सही तस्वुर सह गोस समझ युन ताकि यम जन मुख्तलिफ अज्जा सम गि सरफ नज़र गसन कह यम कि वजह सत पत सनिस दीनस और अस नुकसान गसन अक़ूलु हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम वुचन खतर वारिया शुक्रिया।